Bismillahirrahmanirrahim. Last time we studied the soft contact lens material, soft contact lens design, and the methods to verify soft contact lens. Today we are going to study the soft contact lens fitting and evaluation. The soft contact lens fitting philosophy, there is a 3-point touch approach used in the soft contact lens fitting. The 3-point touch should be at the corneal apex, the limbus, and the perilimbal region. The Piozadar in the soft lens is less significant than in RGP because different fitting philosophy used in the soft contact lens. In the RGPs, as we know that we have to make the corneal alignment, while in the soft lenses, the 3-point touch philosophy is used. A more flexible material producing greater conformity and thinner post-lens tear film. सॉफ्ट कॉन्टैक्ट लेंस जो होता है वो मोर फ्लेक्सिबल होता है, तो पढ़ने के साथ अच्छी तरह कंफर्म हो जाता है, और जो पोस्ट लेंस टेयर फिल्म होता है वो बहुत थिन होता है. ठीक है, तो इस वजह से पियोजाडार इतना सिग्निफिकेंस नहीं है इसकी. Lenses are more environmentally susceptible and the effect is less predictable. Lens shape is most dependent on the anterior eye topography. Sagittal height. Sometimes the term sagittal depth is used rather than the sagittal height. There is no difference in usage in the matter of personal preference. दोनों sagittal height या sagittal depth interchangeably use हो सकते हैं. Both the diameter and sag can be changed. By increasing the sag height, independent of diameter, the fit of the lens becomes effectively steeper and predictably tighter. अगर हम diameter को change ना करें, independent of the diameter, तो sagittal height जितनी ज़्यादा होगी उतना लेंस जो है वो ज़्यादा स्टीपर या टाइटर होगा. इन द सेम वे अगर डायमीटर कांस्टेंट होगा तो सैग हाइट जितनी कम होगी उतना लेंस जो है वो फ्लैटर और लूजर होगा. ठीक है. इन द सेम वे अगर हम डायमीटर को इंक्रीज करते हैं, ठीक है, तो उससे सैजिटल हाइट जो है वो इंक्रीज होती है और लेंस स्टीप होता है. और अगर हम डायमीटर को डिक्रीज करेंगे तो जो सैजिटल हाइट है वो डिक्रीज होगी और लेंस जो है वो फ्लैट होगा. जनरल डिस्क्रिप्शंस में टोटल डायमीटर जो सॉफ्ट लेंस की है वो 13 to 15 मिलीमीटर तक है. ठीक है. मोस्ट कॉमनली 13.5 से 14.5 मिलीमीटर तक यूज होता है. When to apply soft spherical lenses? जब spherical refractive error हो तब इंडिकेटेड है कि हम सॉफ्ट spherical lenses यूज करें, या जो उसमें स्टिग्मेटिज्म है वो 0.75 या उससे कम हो तो हम 0.75 तक जो स्टिग्मेटिज्म है उसको इग्नोर कर सकते हैं. उसमें भी हम सॉफ्ट स्फेरिकल लेंसेज जो हैं वो अप्लाई कर सकते हैं. When comfort is a prime issue, जब और किस्म के लेंसेज के साथ कंफर्ट जो है वो इतना ना हो तो तब हम सॉफ्ट लेंसेज यूज करते हैं, प्रेफर करते हैं. एक्सट्रीम रिफ्रैक्टिव एरर्स इंक्लूडिंग एफिकिया, क्योंकि सॉफ्ट लेंसेज में जो लेंस की पावर है वो ज़्यादा हम यूज़ कर सकते हैं, हमारे पास वैरायटी ज़्यादा होती है. सिग्निफिकेंट कॉर्नियल स्टिग्मेटिज्म बट विद अ स्फेरिकल मैनिफेस्ट प्रिस्क्रिप्शन. अगर हमारे पास कॉर्नियल स्टिग्मेटिज्म है, ठीक है, लेकिन उसमें एक मैनिफेस्ट स्फेरिकल प्रिस्क्रिप्शन होनी चाहिए. स्फेरिकल उसका नंबर जो है मैनिफेस्ट होना चाहिए. On such a cornea, the use of an RGP with a spherical POZR will reduce residual astigmatism. अगर इस केस में हम RGP यूज करेंगे तो उसकी वजह से फिर रेजिडुअल एस्टिग्मेटिज्म होगा, तो इट इज मोर प्रेफर टू यूज द सॉफ्ट स्फेरिकल लेंस. एक मिनट जरा एमन में जरा ये एक्सप्लेन करूं सर. अच्छा, इसमें 3 चीज में एक्सप्लेन. एक जो आपने कहा 3-point टच, तो सॉफ्ट लेंस में 3-point टच हम ऑब्जर्व नहीं कर सकते हैं. आरजीपी में हम ऑब्जर्व कर सकते हैं, इसलिए कि 3-point टच को ऑब्जर्व करने के लिए आपको फ्लोरोसिन अप्लाई करना पड़ता है. इसके बगैर यू कैन नॉट ऑब्जर्व 3-point टच. लेकिन सॉफ्ट लेंस में वी कैन नॉट अप्लाई फ्लोरोसिन. तो सॉफ्ट लेंस की जो है हम बेसिकली मूवमेंट, डायमीटर, इससे हम ऑब्जर्व करते हैं कि फिटिंग किस तरह है. ठीक है. 1. सेकंड, आपने ये बताया कि स्फेरिकल रिफ्रैक्टिव एरर, कि अगर सिलेंडर जो है वो 0.75 से कम हो या 0.15 तक हो तो हम उस केस में स्फेरिकल सॉफ्ट कॉन्टैक्ट लेंस जो है वो एडवाइस कर सकते हैं. लेकिन इसमें वो है फ्लक्चुएशन है, वो इस तरह स्ट्रेट फॉरवर्ड सिर्फ ये नहीं है.
اس میں 3 چیزیں آپ نے یاد رکھنی کنسیڈر کرنی ہے. نمبر 1 کہ جو آپ نے بتا دیا کہ جو سلنڈر اگر 0.15 سے تک ہو یا 0.15 سے کم ہو 1. سیکنڈ کہ یہ سلنڈر جو ہے 1/4 آف دا اسفیئر سے زیادہ نہ ہو. میں ایک ایگزامپل دیتا ہوں. اگر فرض کرے ایک پیشنٹ ہے رائٹ, اس کو جو ہے -4 ڈیپٹر اسفیئر کے ساتھ -0.75 ڈیپٹر سلنڈر کی ضرورت ہے, تو یہ آپ 0.75 ایکسکلوڈ کر سکتے ہیں. اگر -1 کے ساتھ -0.75 سلنڈر ہو تو پھر یہ 0.75 آپ اگنور نہیں کر سکتے, پھر آپ ٹارک لگائیں گے. دوبارہ میں ریپیٹ کرتا ہوں, اگر ایک پیشنٹ ہے اس کو -4 ڈیپٹر اسفیئر اینڈ -0.75 ڈیپٹر سلنڈر ہے, ٹھیک ہے, تو اس میں یہ 0.75 آپ اگنور کر سکتے ہیں. 1. اگر ایک پیشنٹ دوسرا پیشنٹ ہے اس کو -0.5 اسفیئر کے ساتھ -0.75 سلنڈر ہو تو یہ جو سلنڈر ہے یہ 1/4 آف دا اسفیئر سے زیادہ ہے, تو یو کین ناٹ اگنور. سمجھ آ گئی بات؟ جی سر. سر اس میں ہم اس طرح بھی کہہ سکتے ہیں کہ اگر اسفیئر اگر ہمارے پاس اسکرین چینج ہو گئی کیوں؟ ہیلو احمد, ہیلو. جی سر آپ بتائیں, آپ کی آواز آ رہی ہے سر. اچھا نہیں, میں یہ کہ اس کا وہ چلا گیا, اسکرین شیئر ختم ہو گئی کہ کیا ہو گیا؟ سر شاید اس کا نیٹ پرابلم ہو, اس لیے شیئر کر دے گا سر. خیر ہے. اچھا چلو ٹھیک ہے. میری آواز آپ لوگوں کو آ رہی ہے؟ جی سر آ رہی ہے. اوکے. سو یہ ذرا وہ کیسے کی کلینکلی بہت امپورٹنٹ ہے. یہ جو میں آپ کو بتایا کہ اگر -4 اسفیئر ہے اور اس کے ساتھ -0.75 سلنڈر ہے تو یہ 0.15 سلنڈر جو ہے دس از لیس دین 1/4 آف دا اسفیئر. فورس کو 4 سلنڈر کا 1/4 کیا آ رہا ہے 1. یہ سلنڈر 1 سے کم ہے یو کین اگنور 1. اگر 0.5 کے ساتھ 0.75 سلنڈر ہے تو یہ پھر آپ اگنور نہیں کر سکتے ہیں. ٹھیک ہو گئی بات؟ جی سر. سر اور اگر ہمارے پاس اسفیئر ایک منٹ ذرا میں کمپلیٹ کروں پھر آپ کوشچن کرے. مطلب ایک کنڈیشن یہ ہو گیا, دوسرا بھی میں نے اس میں کیا کہ اگر -4 کے ساتھ 0.75 ہے تو یہ آپ اگنور کر سکتے ہیں. نمبر 2 0.5 کے ساتھ اگر 0.75 ہو تو یہ آپ اگنور نہیں کر سکتے, اس لیے کہ سمپل آپ ذہن میں فارمولا رکھے کہ cylinder is less than or equal to 1/4 of the sphere, then you can ignore. Otherwise, no. If it is greater than 1/4 of the sphere. Second, اگر -14 ہے ایک پیشنٹ, ایک منٹ میں ذرا یہ ایکسپلین کرو پھر آپ لوگ کوشچن کریں. آپ کوشچن لے کے اگر ایک پیشنٹ ہے اس کو -14 ڈیپٹر اسفیئر ہے اور -14 ڈیپٹر اسفیئر کے ساتھ -1.75 سلنڈر ہے تو اس میں بھی یہ آپ 1.75 بھی اگنور کر سکتے ہیں. اس لیے کہ جو -14 اگر اس میں ہے اور اس کے ساتھ -1.75 تو یہ کافی ایکسپینسو پڑتا ہے, یہ آپ کو بنوانے پڑتے ہیں. تو وہ اس کا ویژن پہ اتنا ایفیکٹ نہیں ہوگا, اگرچہ وہ 0.75 سے زیادہ ہوگا 1.75 ہو گیا, لیکن ادھر اسفیئر بہت زیادہ ہے اور اسفیئر کے 1/4 آف دا اسفیئر سے یہ سلنڈر 1.75 کم ہے, کیونکہ اگر 14 ہے تو 1/4 آف دا 14 کیا آ گیا, تقریباً 3 پوائنٹ سمتنگ آ گیا. ٹھیک ہے, تو 3 پوائنٹ سمتنگ آ گیا تو آپ 1.75 کو اس میں اگنور کر سکتے ہیں. جی اب آپ کوشچن کریں. سر جی جی سر یہ کائنڈلی ذرا دوبارہ ریپیٹ کرے, ہمارا نیٹ چلا گیا تو سر سنا نہیں. یس سر میرا بھی چلا گیا تھا. ٹھیک ہے میں دوبارہ ریپیٹ کرتا ہوں. اچھا ایک میں نے فرسٹ پوائنٹ یہ بتائی کہ ایمن نے اس میں بتایا کہ ہم 3 پوائنٹ ٹچ کو وہ کرتے ہیں, تو 3 پوائنٹ ٹچ ہم RGP لینزز میں کرتے ہیں, اسفیریکل سافٹ کانٹیکٹ لینزز میں نہیں. کیوں؟ اس لیے
कि 3 point touch को कंफर्म करने के लिए आपको you have to apply fluorescein. But in soft contact lenses, we cannot apply fluorescein. So we cannot observe the 3 point touch. तो फिर क्या है? फिर मूवमेंट से ही आप बेंच जो उसकी फेटिंग है वो आप मूवमेंट से ऑब्जर्व कर सकते हैं कि मूवमेंट नॉर्मल है या नॉर्मल नहीं है. तो इसी से आपने फेटिंग ऑब्जर्व करनी है. और डाया को आपने देखना है कि भाई 1.5 मिलीमीटर से ज्यादा न हो या इससे कम न हो पेरिफेरी पे. तो इससे आप वो करते हैं 3 point touch. हम स्फेरिकल लेंस, सॉफ्ट कॉन्टैक्ट लेंस में हम वो ऑब्जर्व नहीं कर सकते. 1 सेकंड, जैसे इसमें एमएल ने ये बताया कि spherical refractive error, अगर if cylinder is less than or equal to 0.75 then we can ignore, right? लेकिन इसमें कुछ और conditions भी है. वो ये कि cylinder should be less than 1/4 of the sphere. For example, a sphere is -4 diopter and cylinder is plus 0.15 diopter. So in this case, cylinder is less than 1/4 of the sphere. So you can ignore 0.15 cylinder. But in another case, a sphere is a patient has prescription of -0.5 diopter sphere with -0.15 diopter cylinder. So in this case, you cannot ignore 0.15 diopter cylinder because cylinder value is greater than 1/4 of the sphere value. So in this case, if a patient has -0.5 diopter sphere with -0.75 diopter cylinder, you have to prescribe toric lenses. Otherwise, he will not be happy with the spherical equivalent. 2, third, if a patient has suppose -14 diopter sphere, right, and visual acuity, in such cases, you also have to consider the visual acuity. Now, suppose 2 patients. One patient has -14 diopter sphere with -2 diopter cylinder and visual acuity is 6x. This is one patient, right? Other patient -14 diopter sphere with -2 diopter cylinder, but visual acuity is 612. So the one who has visual acuity of 612 with -14 diopter sphere and -2 diopter cylinder, if you put spherical equivalent, no problem. There will be no effect on the visual acuity. 1, the cylinder is less than 1/4 of the sphere. Number 2, the cylinder is for fine tuning in such higher refractive error and already his visual acuity is 612. So there will be no effect on the visual acuity. Second, if my patient has prescription -14 diopter sphere with -2 diopter cylinder and visual acuity is 6x. So even in this case, you can ignore the cylinder. Why? If you do, number 1, the cylinder is quite less than 1/4 of the sphere, number 1. Number 2, if you want to prescribe toric lenses, they will be too expensive as compared to the spherical lenses. And there will be very little effect on the visual acuity. Like if a patient with -14 diopter sphere and -2 diopter cylinder has visual acuity of 6x, there will be no effect. Why? Because the magnification effect produced by the glasses will be reduced by the contact lenses. समझ आ रही मेरी बात? जी सर. Yes. तो आप -14 diopter sphere के साथ -2 diopter cylinder अगर आपने स्पेक्टिकल में दे दिया, ठीक है, तो उसकी विजुअल एक्विटी 6 है, फर्ज करिए. इवन अगर 6.9 भी है, तो अगर ये सिलेंडर को आप इग्नोर करें तो विजुअल एक्विटी पे इफेक्ट नहीं होगी. क्यों नहीं होगी? इसलिए कि ऑलरेडी जो स्पेक्टिकल है -14, उसने क्या क्या मैग्निफिकेशन प्रोड्यूस की है, तो विजुअल एक्विटी 6.9 है. अगर आपने स्फेरिकल इक्विवेलेंट कॉन्टैक्ट लेंस अप्लाई किया, तो जो सिलेंडर न देने की वजह से विजुअल एक्विटी पे जो नेगेटिव इफेक्ट आता है, वो जो कॉन्टैक्ट लेंस से मैग्निफिकेशन प्रोड्यूस होती है एज कंपेयर टू, मैग्निफिकेशन एक्चुअली प्रोड्यूस नहीं होते, बट एज लेस मैग्निफिकेशन एज कंपेयर टू स्पेक्टिकल लेंस विद -14 डायप्टर स्फीयर. तो ये दोनों कंपेंसेट करते, इसलिए विजुअल एक्विटी पे इफेक्ट नहीं पड़ेगा विद रिस्पेक्ट टू ग्लासेस. हाँ, विजुअल एक्विटी पे a little bit इफेक्ट पड़ेगा विद रिस्पेक्ट टू टॉरिक कॉन्टैक्ट लेंस एंड विद रिस्पेक्ट टू द स्फेरिकल इक्विवेलेंट.
تو اس لیے ان دونوں کیسز میں جو ہے آپ سلینڈر کو اگنور کر سکتے ہیں. کلیئر ہوگی بات؟ ہیلو. یس سر. اور سر اس میں ہم یہ بھی کہتے تھے کہ اگر یہ جو ہم -1 تک سیل اگنور کرتے اٹس بیکاز آف دا ٹیئر لینس پاور، تو یہ ٹیئر لینس پاور کی نو نو وجہ نو سے ہوتا ہے؟ نو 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 اچھا سر، یہ امریکن اکیڈمی میں یہ یہ اس لیے نہیں یہ اس لیے آپ 100% یہ اس لیے نہیں کہہ سکتے ہیں کہ اس لیے کہ آپ جو لینس اپلائی کرتے ہیں، اگر فرض کر یہ جو آگے اس میں ایک کوشچن ہے، وہ جو میں اس کے 4 کی طرف پہ آ رہا ہوں، اس سلائڈ پہ جو لاسٹ نمبر ہے، کہ وہ جو ٹیئر فلم ہے وہ آپ کو پتہ نہیں چل جاتا ہے کہ کیونکہ جو آپ کا پرسکرپشن ہے اس میں جو سلینڈر آ رہا ہے، یو کین ناٹ سے دیٹ دس سلینڈر از بیکاز آف دا ٹوروسٹی اینڈ دا کارنیا، اٹ مے بی ڈیو ٹو دا لینٹیکولر. تو اس لیے یہ 100% آپ نہیں کہہ سکتے ہیں. جو لاسٹ میں اس کا وہ ہے اسی کو میں ایکسپلین کرنے آ رہا ہوں، تو اس سے یہ بات کلیئر ہو جائے گی. اسی سلائڈ پہ لاسٹ میں لکھا ہے کہ significant corneal astigmatism but with a spherical manifest refraction on such a cornea. یہ اس نے کلیئر نہیں کیا ایمل اس کا مطلب کیا ہو گیا؟ یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ if there is a significant corneal astigmatism with a spherical manifest refraction on such cornea, the use of RGP with a spherical will be induced visual astigmatism. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر فرض کرے ایک پیشنٹ ہے، ٹھیک ہے، اس کی جو آپ نے ریفریکشن کی، تو ریفریکشن میں آ رہا ہے کہ -4 diopter sphere with -2 diopter cylinder 180 degree. سمجھ آ رہی میری بات؟ یہ پوائنٹ نوٹ کرے. You did refraction of a patient, right? And spectacle correction is -4 diopter sphere with -2 diopter cylinder 180 degree and visual acuity S66. آپ نے corneal topography کر لی, but corneal topography shows -4 diopter cylinder, right? تو اس کا مطلب کیا ہو گیا کہ corneal astigmatism زیادہ ہے. Significant corneal astigmatism جو آپ نے اس سلائڈ پہ لکھا ہے لاسٹ میں کہ corneal astigmatism significant ہے کہ -4 diopter sphere کے ساتھ -4 diopter cylinder ہے, لیکن with a spherical manifest refraction, مطلب جو گلاسز آپ نے دے دی ہے اس میں spherical manifest ہے کہ مطلب اس میں سلینڈر کم ہو گیا, -2 diopter ہو گیا. تو اگر اس کیس پہ آپ لگانے RGP لینس, تو جو کارنیل اسٹگمیٹزم ہے 4 diopter, وہ تو 4 کا 4 جو ہے وہ RGP لینس کور کرے گا, لیکن جو 2 diopter جو آلریڈی کارنیل اسٹگمیٹزم کو لینٹیکولر اسٹگمیٹزم ود اپوزٹ ڈائریکشن ٹو ایچ ادر نے کور کیا, وہ اب ظاہر ہو جائے گا. تو RGP کے بعد جو لینٹیکولر اسٹگمیٹزم ہے وہ نمایاں ہو جائے گی. تو اس کیس میں آپ کے پاس پھر ریزیڈول اسٹگمیٹزم آ جائے گی. بات کلیئر ہوگی کہ ریپیٹ کروں؟ جی سر کلیئر ہوگی. سر یہ سر اسٹوڈنٹس کو بھی الاؤ کر لیں, وہ ویٹ کر رہے ہیں. نہیں وہ تو وہ نہیں ہے احمد. سر میں بیچ میں نکل گیا تھا تو آپ دوبارہ ہوسٹ ہو گئے ہیں سر. اچھا اچھا, ٹھیک ہو گیا. اچھا نطق میں پھر ریپیٹ کرتا ہوں, آپ کا وہ کوشچن بھی اس میں سالو ہو جاتا ہے کہ یہ لاسٹ سینٹنس ہے کہ سگنیفیکنٹ کارنیل اسٹگمیٹزم بٹ ود اے اسفیریکل مینیفیسٹ ریفریکشن. مینیفیسٹ ریفریکشن ہم کیا کون سا ہوتا ہے جو آپ اسپیکٹیکل میں دے دیتے ہیں کہ پیشنٹ کو آپ نے اسپیکٹیکل میں دے دیا -4 diopter sphere with -2 diopter cylinder 180 degree and visual acuity is 6. This is your manifest refraction given in the glasses. 1.
you did corneal topography, and corneal topography shows -4 diopter cylinder. What does it mean? It shows that 2 diopter cylinder, corneal cylinder, is neutralized by 2 diopter cylinder of lenticular astigmatism with opposite direction. Therefore, with manifest refraction, you have only -2 diopter cylinder. Clear होगी बात? आप अगर आप उसको spherical RGP lens देते हैं, the spherical RGP lens will cover -4 diopter corneal astigmatism. जो कार्निया की टॉरिसिटी है टोटली वो तो उसने कवर कर दी, 4 डायप्टर को कवर कर ली स्फेरिकल आरजीपी लेंस ने। और अब जो लेंटिकुलर एस्टिग्मेटिज्म है वो अब जाहिर हो गया। तो इस केस में आरजीपी लेंस अगर आप देते हैं तो वो आपने टॉरिक आरजीपी लेंस देनी होगी, या सैंपल जो आपके वो प्रिस्क्रिप्शन है कंटैक्ट लेंस के लिए, तो सॉफ्ट कंटैक्ट लेंस के लिए, तो सॉफ्ट कंटैक्ट लेंस के लिए आप टॉरिक जो देंगे वो आप वही -2 डायप्टर का जो मैनिफेस्ट रिफ्लेक्शन है सॉफ्ट टॉरिक कंटैक्ट लेंस, उस मैनिफेस्ट रिफ्लेक्शन के मुताबिक आप देंगे। जबकि आरजीपी लेंस जब आप देंगे तो वो आप इस मैनिफेस्ट के मुताबिक नहीं देंगे, उसकी एक्सेस आपके पास चेंज हो जाएगी। इसलिए कि जो कार्नियल थी वो स्फेरिकल ने कवर की और जो लेंटिकुलर है वो उसके अपोजिट डायरेक्शन में है, तो अब वो जाहिर हो गई, वो मैनिफेस्ट हो गई, तो उसके मुताबिक अब आपने जो है आरजीपी टॉरिक लेंस प्रिस्क्राइब करने। इन दोनों केसेस में आपके पास जो एक्सेस आएगी वो एक दूसरे की अपोजिट आएगी। सॉफ्ट टॉरिक की एक्सेस और आरजीपी टॉरिक की एक्सेस एक दूसरे के अपोजिट आएगी। इज इट क्लियर? Yes, sir. Very clear. If any question, anyone you can ask again and again. सर इस तरह तो ये बिल्कुल इसको छुपा भी सकता है, मतलब अगर किसी को -2 डायप्टर जो है कॉर्नियल एस्टिग्मेटिज्म है और -2 फिर उसके अपोजिट में जो है लेंटिकुलर है, तो उसका तो कोई रिफ्लेक्टिव एरर नहीं आएगा सर। टोटल एस्टिग्मेटिज्म जो है वो तो 0 शो होगा सर। नहीं, लेकिन ये आप यू आर राइट कि अगर ओनली, लेकिन इफ देयर इज नो स्फेरिकल, हाँ सर बिल्कुल, इफ देयर इज नो स्फेरिकल देन अगर ओनली -2 डायप्टर कार्नियल है एंड ओनली -2 डायप्टर सिलेंडर है विद अपोजिट डायरेक्शन एंड देयर इज नो स्फेरिकल, देन यस। क्लियर? यस सर, उस केस में तो कोई जरूरत नहीं पड़ेगी फिर। नहीं, पेशेंट को पता ही नहीं चलेगा। अगर कोई रिफ्रैक्टिव एरर नहीं है तो वो पता ही नहीं चलेगा उसको कि मुझे कोई प्रॉब्लम है, वो आएगा ही नहीं। जी सर। ये अक्सर आप वो नहीं देखते हैं कि जो लोग वो होते हैं प्रेस्बायोपिया की तरफ अक्सर चले जाते हैं, ठीक है, और उसी वक्त उनको न्यूक्लियर कैटरेक्ट भी डेवलप शुरू होना हो जाता है। तो आपके पास वो 50-55 साल के एज में आते हैं, वो कहते कि नहीं मेरी तो नजदीक की नजर से है, मुझे तो कभी नजदीक में प्रॉब्लम भी नहीं हुई। वो ये बिलीव ही नहीं करता कि भाई एज के साथ नजदीक की नजर भी खराब हो जाती है। नहीं, एज के साथ तो सिर्फ दूर की नजर खराब हो जाती है, मेरी तो नजदीक की सही है। ये तो बेशुमार लोग आते हैं इस तरह। जी सर बिल्कुल। तो वो यही कहते हैं ना, इसलिए उनको पता ही नहीं चलता कि नजर, वो कहते हैं कि नहीं उम्र के साथ दूर की नजर खराब हो जाती है, नजदीक की नहीं होती। इसी की नजदीक तो मेरी नजर की भी खराबी नहीं हुई है। और वो अक्सर जो वो लोग होते हैं जो तिलावत करते हैं सिर्फ, तो उनको कोई प्रॉब्लम ही नहीं होती है। एंड तक वो जो है ना 50-55 ईयर्स तक वो रीडिंग के लिए ग्लासेस वगैरह यूज नहीं करते। तो वो लेंटिकुलर ओपेसिटी जितनी वो आती है ना, तो वो उसी चीज को कंपेंसेट करती है, तो इसलिए उसको पता ही नहीं चलता। लेकिन दूर की चूंकि कमजोर हो जाते हैं तो इसलिए फिर वो आ जाता है और वो ये कहते हैं कि भाई मुझे नजदीक के लिए नहीं चाहिए, नजदीक की नजर मेरी सही है। और फिर जब इसमें अक्सर ऐसे होते हैं कि पेशेंट आ जाते हैं, उसको -2 डायप्टर जो है वो लेंटिकुलर चेंजेस आ जाते हैं, -2 डायप्टर स्फेयर की जरूरत होती है। जब हम उसको ग्लासेस के वापस आए कि डॉक्टर साहब ये आपने किया, पहले तो मैं तिलावत भी कर सकता था, सब कुछ कर सकता था, अब तो ना किसान मैं तिलावत ही नहीं कर सकता हूं। इसलिए कि वो आपने वो किया ना, अब उसका वो प्रेस्बायोपिया जाहिर हो गया ना।
کیونکہ وہ -2 کا جو دور کا ریفریکٹو ایرر ہے وہ آپ نے گلاسز میں دے دی. تو اس لیے اس کو سمجھانا پڑتا ہے پہلے سے کہ کہ پھر دوبارہ آپ کے پاس آ جائے کہ پہلے تو میری نزدیک کی نظر صحیح تھی, اب اس اینک تو میری ایک نظر دور کی تو صحیح کر لی لیکن نزدیک کی خراب کی. تو اس میں آپ نے سمجھانا ہوتا ہے کہ بھئی یا تو آپ نے بائی فوکل یوز کرنے ہیں یا نزدیک کے لیے گلاسز اتارنے ہیں. تو ایگزیکٹلی دا سیم جو آپ نے کوشچن کی اسی ٹرم کے اندر. کلیئر؟ یس سر. اوکے گو اہیڈ ایمل, اگر سوئے نہیں ہیں آپ. Okay. Fitting requirements can Soflensky. It must center on the eye. It should conform to the anterior eye. Move adequately. Cover the cornea in all eye positions. Performance की क्या requirements है? Soft lenses must produce good and stable vision. Provide minimal physiological disturbance. Be wearable for practical periods and be comfortable. Lens centration. अब एक centered lens को हम किस तरह से describe कर सकते हैं? एक है इसमें Cartesian system. The location of the geometric center of a contact lens within a Cartesian coordinate system is the basis of the description of its centration. ये Cartesian system है, ठीक है? इसमें जो y-axis और x-axis है, तो superiorly जो है that denotes the plus in the y-axis and inferior denotes the minus, while the left side shows on the x-axis, the left side denotes the minus and on the right side of the x-axis denotes the positive. So हम centration देखते हैं इस example में. आप देखें कि जब लेंस centered होता है तो उनके दोनों जो x and y coordinates हैं वो 0 हैं, ठीक है. and when it is decentered inferiorly तो हम y को नेगेटिव के साथ डिनोट करेंगे, और अगर वो decentered पॉजिटिव x एक्सिस पे राइट साइड पे तो हम उसको x एक्सिस को पॉजिटिव डिनोट करेंगे. इसमें आप देख सकते हैं कि ये y एक्सिस पे पॉजिटिव है जबकि x एक्सिस पे ये नेगेटिव है. कार्टेशियन सिस्टम का एक ड्रॉबैक या इसमें एक पॉइंट ये है कि जब भी पॉजिटिव साइड पे x एक्सिस में पॉजिटिव आए तो ये राइट आई के लिए नेजल डिसेंट्रेशन शो करता है, जबकि लेफ्ट आई के लिए ये टेम्पोरल डिसेंट्रेशन शो करता है, ठीक है. फॉर एग्जांपल अगर हम इसमें देख रहे हैं इस एग्जांपल में, तो अगर ये हम राइट आई के लिए कंसिडर करते हैं, ठीक है, तो ये इसमें फिर नेजल डिसेंट्रेशन होगी, और अगर हम इसको लेफ्ट आई के लिए कंसिडर करेंगे तो ये टेम्पोरल डिसेंट्रेशन. एक और है बाइनेजल सिस्टम. इसमें ये हमारे कार्टेशियन में हम प्यूपल को सेंटर लेते हैं या रिफ्लेक्स को? उसका लेंस का जो ज्योमेट्रिकल सेंटर होता है उसको नहीं, इसे कंपेयर किसके साथ करते हैं? ये हम जो क्रॉस डालते हैं विजुअल एक्सेस के साथ जो रिफ्लेक्स होता है ना सर. विजुअल ये मैं आपको वो बात बताऊं इसकी कि ये सेंट्रेशन जो है आप इस तरह मैयर नहीं कर सकते हैं कि आपको ये नज़र नहीं आ रही, ना आपको विजुअल एक्सिस नज़र आ रही है और ना आपको जो है ये कॉन्टैक्ट लेंस की सेंटर नज़र आ रही है. आप जो इसको वो करेंगे वो आप जो लेंस की फिर लैम्बस से राइट ओवर लेफ्ट को आप देख लें. राइट, अगर फर्ज करें पेशेंट है आपके सामने, वो बैठा है स्लिट लैम्प एग्जामिनेशन पे, आपने उसको स्लिट लैम्प पे देख लिया, आपको लगा कि भाई जो लेंस है राइट आई के, कंसिडर द राइट आई, ठीक है, राइट आई आप जहन में ये रखें अभी कि भाई पेशेंट आपके सामने बैठा है स्लिट लैम्प पे और आप पेशेंट की राइट आई को एग्जामिन कर रहे हैं. तो अब आपने देख लिया कि भाई उस पेशेंट की जिसकी राइट आई आप एग्जामिन कर रहे हैं, कॉन्टैक्ट लेंस जो है वो लेम्बस से स्क्लीरा की तरफ 1 मिलीमीटर है. राइट, जबकि नेजल साइड पे वो 2 मिलीमीटर है. तो इट मींस कि आपकी जो सेंट्रेशन है वो 1 मिलीमीटर नेजल को शिफ्ट हुई है. लेंस की जो डायमीटर है वो कार्निया की जो डायमीटर है इससे
1.5 to 3 मिलीमीटर ज्यादा होना चाहिए, 2 to 3 मिलीमीटर ज्यादा होना चाहिए, ताकि ये लैम्बस से 1 से लेकर 1.5 मिलीमीटर तक स्क्लीरा पे आ जाए। ये सॉफ्ट कंटेक्ट लेंस की बात हो रही है, ठीक है। तो अब अगर 3 मिलीमीटर इससे ज्यादा है, 1.5 मिलीमीटर एक साइड पे होना चाहिए, 1.5 मिलीमीटर दूसरी साइड पे होना चाहिए। तो अगर ये 0.5 मिलीमीटर शिफ्ट हो गया तो एक्चुअली जो डिसेंट्रेशन होगी वो 1 मिलीमीटर आएगी। क्लियर कि आपने 1.5 की जगह अब लेफ्ट से जो टेम्पोरल साइड है वहां पे 1 मिलीमीटर रह गई, जबकि नेजल साइड पे 2 मिलीमीटर तक चली गई स्क्लीरा पे। तो जो 1 मिलीमीटर डिफरेंस आ गया, तो इसलिए आपके पास शिफ्ट जो है वो 1 मिलीमीटर नेजल आएगी। क्लियर हो गई ये बात? जी सर। सेकंड, जो वर्टिकल है, ये मैंने आपको हॉरिजॉन्टल बात बताई। वर्टिकल में ये आपने देखना है कि अगर फर्ज करे वर्टिकल में आपके पास 0.5 मिलीमीटर, मतलब 1.5 अप होना चाहिए, 1.5 डाउन होना चाहिए। अप जो है सुपीरियर आपके पास 1 मिलीमीटर है, जबकि इंफीरियर आपके पास 2 मिलीमीटर है। तो ये 1 मिलीमीटर जो वर्टिकल है वो ज्यादा हो गया, लेकिन एक्चुअली ये ज्यादा डिस्टर्बेंस ये 1 मिलीमीटर करेगी। क्यों? इसलिए कि ब्लिंक के साथ ये 1 मिलीमीटर की जगह 2 मिलीमीटर नीचे आ जाएगी। आप जब ब्लिंक करते हैं तो वर्टिकल मूवमेंट जो है वो ज्यादा होती है एज कंपेयर टू हॉरिजॉन्टल मूवमेंट, लेकिन ये फिर डिपेंड करती है दो चीजों पे, ठीक है। एक ये कि उसकी लेंस की थिकनेस कितनी ज्यादा है, 2 इसकी पैटर्न लूज है या नॉर्मल है या टाइट है। जितनी थिक लेंस होगी वर्टिकल मूवमेंट इतनी ही ज्यादा होगी, जितनी लूज फिट लेंस होगी इतनी ही वर्टिकल मूवमेंट ज्यादा होगी। तो एक दोनों में से अगर एक केस हो, अगर साथ जो है 1 मिलीमीटर डाउनवर्ड डिसेंट्रेशन हो तो विजन में फ्लक्चुएशन ज्यादा आएगी। लेकिन अगर फर्ज करें ये अप हो डिसेंट्रेशन, तो अप डिसेंट्रेशन में फ्लक्चुएशन पर आपने दो चीजें देखनी है। अगर अपवर्ड डिसेंट्रेशन तो इसमें ये चांसेस है कि लेंस की जो मूवमेंट है वो ज्यादा होगी, तो ब्लिंक के साथ ये 1 मिलीमीटर और भी डाउन आएगी, तो इसमें ज्यादा फ्लक्चुएशन के चांसेस नहीं है। लेकिन अगर लूज ज्यादा है तो फिर ये हो सकता है कि ब्लिंक के साथ ये और भी ऊपर चली जाए। जब लेंस जितनी ज्यादा लूज होती जाती है तो लेड की टोनिसिटी पे डिपेंड है। अगर लेड की टोनिसिटी ज्यादा है तो वो उसको साथ पकड़ के ऊपर भी ले जा सकती है। तो इस वक्त आपने मूवमेंट को ऑब्जर्व करना है कि भाई मूवमेंट किस तरह है। अगर लेंस की डिसेंट्रेशन थोड़ी सी भी हो, 1 मिलीमीटर से भी कम हो, लेकिन अगर मूवमेंट में आप देख रहे कि भाई लेंस इधर उधर जा रही है, तो फिर उसकी लेंस की पैरामीटर आपने चेंज करनी है अकॉर्डिंगली। कि अगर ज्यादा टाइट है तो उसको जो है वो आप करें लूज फिट करें, अगर लूज है तो उसको टाइट फिट करें। और जितनी डिसेंट्रेशन में वो आपको प्रॉब्लम ज्यादा आती है तो लेंस का डाया इंक्रीज करने से आपकी डिसेंट्रेशन जो है वो सेट हो जाती है, लेंस सेंटर पे आ जाती है। क्लियर होगी बात? यस सर। मुश्किल तो नहीं है? नो सर। नो सर ये डिसेंट्रेशन दोनों को कंपेयर करके जो हमारे पास वैल्यू आएगी वो हमारे पास डिसेंट्रेशन की होगी। क्या दोनों को? मतलब जिस तरह आपने कहा कि अगर नेजल और टेम्पोरल की एग्जांपल दी कि अगर टेम्पोरल हमारे पास 1 mm तक रह गया और नेजली हमारे पास 2 तक आ गया, तो इन दोनों का डिफरेंस 1 आता है ना? हाँ हाँ वही होगी। सही। ये मैं आपको एक सिंपल एग्जांपल देता हूं लेमन वर्ड्स में, ठीक है। तो फिर आपके पास 5 रुपए है, ठीक है, मेरे पास भी 5 रुपए है, मैंने आपको 50 पैसे दे दिए, लेकिन डिफरेंस कितना आ गया हम मेरे और आपके पैसों में? 50 में 1 ओ ये किसने कहा? एमएल ने कहा 50 पैसे डिफरेंस आ गए।
भाई मेरे पास भी 5 है, गजनफर के पास भी 5 रुपए है, मैंने जब 50 पैसे उसको दे दी तो उसके पास 5.5 हो गए और मेरे पास 4.5 हो गए, तो एक डिफरेंस आ गया। राइट, एमन क्लियर हो गई? यस। ओके, गो अहेड। एक हमारे पास बाइनेजल सिस्टम है, इसमें हम बोथ आइज को कंसिडर करते हैं अलग अलग, ठीक है। तो इसमें अगर हम 1 मिनट, ये सफिया आप कुछ पूछना चाहते हैं? सर समझ नहीं आई उसकी। अच्छा, क्या चीज समझ नहीं आ गई? ये क्यों, कैसा है? इसको रिपीट करूं? यस सर। अच्छा, आपने नो लिखा तो मुझे नो की समझ नहीं आ गई ना मेरे के क्या मतलब है। ठीक है, मैं अभी दोबारा क्लियर करता हूं कि एक तो मैंने जो ये एग्जांपल आपको दी, इसको जरा जहन में रखिए कि गजनफर के पास 5 रुपए है और मेरे पास भी 5 रुपए है, ठीक है। अगर मैंने आधा रुपया उसको दे दिया तो गजनफर के पास मुझसे आधा रुपया ज्यादा नहीं होगा, 1 रुपया ज्यादा होगा। मतलब उसके पास भी 5 रुपए है, मेरे पास भी 5 रुपए है, मैंने 50 पैसे उनको दे दिए तो उसके पास 5.5 हो गई और मेरे पास 4.5 हो गए, तो इसलिए 1 रुपया ज्यादा हो गया, अगरचे मैंने उसको 50 पैसे दे दिए, ठीक हो गया। अब अगर लेंस, इसी को आप लेंस पे अप्लाई करें कि पेशेंट को आप एग्जामिन कर रहे हैं, पेशेंट की राइट आई को आप एग्जामिन कर रहे हैं, स्लिट लैम्प पे बैठा है। जब आपने देख लिया कि भाई एक लेंस की जो है 1.5 मिलीमीटर तक थ्रू आउट द लेंबस जो है वो डाया ज्यादा होना चाहिए कि लेंबस और स्क्लेरा पे ये 1.5 मिलीमीटर तक आ जाए। तो अब अगर आपने ऑब्जर्व किया कि भाई ये 1 मिलीमीटर टुवर्ड्स द नेजल है, जबकि आपने दूसरी तरफ ऑब्जर्व किया कि नेजल साइड पे कितना है, वो 2 मिलीमीटर है। लेकिन दोनों आपने ऑब्जर्व करने हैं, ये ना कि आपने देख लिया कि भाई चूंकि नेजल साइड पे 1 मिलीमीटर है तो इसलिए बस ये सारी टेम्पोरल साइड पे 1 मिलीमीटर है तो ये दूसरी साइड पे बस 1 मिलीमीटर ज्यादा होगी। हो सकता है कि लेंस की टोटल डायमीटर उसके कार्निया की निस्बत से कम हो। तो इसलिए दोनों आपने ऑब्जर्व करने हैं कि टेम्पोरल साइड पे 1 मिलीमीटर है और नेजल साइड पे 2 मिलीमीटर है, तो इसलिए 1 मिलीमीटर शिफ्ट हो गई नेजल साइड पे। जो सेंटर ऑफ द लेंस है वो नेजल साइड पे 1 मिलीमीटर जो है वो शिफ्ट हो गई। तो एक ये हॉरिजॉन्टल शिफ्ट है। अच्छा, हॉरिजॉन्टल शिफ्ट में क्या होगी कि विजन जो है वो स्टेबल होगी, मतलब ज्यादा क्लियर नहीं होगी लेकिन स्टेबल होगी, मूवमेंट के साथ इसका ज्यादा इफेक्ट नहीं होता है। लेकिन अगर वर्टिकल शिफ्ट है तो वर्टिकल शिफ्ट में पे लेंस मूवमेंट के साथ उसकी रिलेशन ज्यादा है कि अगर लेंस मूवमेंट ज्यादा है और डाउनवर्ड है तो ज्यादा फ्लक्चुएशन हो जाएगी। कि फर्स्ट कर अगर 1 मिलीमीटर डाउनवर्ड शिफ्ट है लेकिन ब्लिंक के साथ 2 मिलीमीटर मोर डाउनवर्ड मूवमेंट है तो ब्लिंक के साथ 3 मिलीमीटर डाउन शिफ्ट आएगी, तो इसलिए ब्लिंक के बाद फ्लक्चुएशन ज्यादा होगी और पेशेंट कहेगा कि जब मैं ब्लिंक करूं तो विजन मेरी खराब हो जाती है, फिर थोड़ी देर बाद वो क्लियर हो जाती है। तो वर्टिकल में अगर है तो फिर आप मूवमेंट को देखेंगे कि अगर मूवमेंट टाइट है तो फिर लेंस को लूज करना पड़ता है, अगर मूवमेंट लूज है इसलिए कि अगर टाइट है और थिकनेस ज्यादा है तो तब भी लेंस की मूवमेंट ज्यादा होगी, अगर फ्लैट है लेंस तो तब भी लेंस की मूवमेंट ज्यादा होगी, अगर थिन है और टाइट है तो फिर लेंस की मूवमेंट ज्यादा नहीं होगी। तो उसमें आपने ऑब्जर्व करना है कि भाई वर्टिकल डिसेंट्रेशन भी है लेकिन फिर उसके साथ आपने ये भी देखना है कि वर्टिकल मूवमेंट किस तरह है। अब अगर फर्ज कर ये है कि वर्टिकली जो है मूवमेंट अपवर्ड ज्यादा है, जब आप ब्लिंक करते हैं तो लेंस ऊपर ज्यादा जाती है एज कंपेयर टू नियर टू डाउन, लेकिन डिसेंट्रेशन जो है वो डाउनवर्ड है, तो ये दोनों एक दूसरे को कंपेंसेट करेगी और पेशेंट को ज्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी। ओके सर, समझ आया। क्लियर हो गया? थैंक यू। यस सर। बी बाइनेजल सिस्टम में हम जो बोथ आइज हैं इनको अलग अलग कंसिडर करते हैं। तो इसमें अगर हमारे पास नेजल डिसेंट्रेशन होती है तो पॉजिटिव एक्स आता है बोथ आइज में,
So that is that has to be considered a nasal decentration for both x plus x. ठीक है, अगर इस एग्जांपल में हम कंसिडर करें दिस वन, तो इसमें x पॉजिटिव है, इट मींस के राइट आई में डिसेंट्रेशन नेजली है, और लेफ्ट आई में अगर x जो है दैट इज नेगेटिव. अगर हम इसको कार्टेशियन में कंसिडर करते तो दिस शुड हैव बीन पॉजिटिव, लेकिन बाइनेजल में हम अलग अलग करते हैं, सो इसमें ये टेम्पोरल डिसेंट्रेशन है. ठीक है, इसलिए मैंने ये आपको एक्सप्लेन की कि दोनों में कंफ्यूजन है. जब आप देखें कि भाई इस पे मैं करूँ ऐसे, तो एक्चुअल किया है कि एक पे ये इस तरह आ रहा है, दूसरे पे इस तरह, जैसे उन्होंने बता दिया. तो यही मैं आपसे इससे पहले मैंने आपको एक्सप्लेन की कि बजाय इसके कि इस कंफ्यूजन में आप पढ़े, आप उसकी जो है देख लें कि भाई नेजल साइड पे जो है स्क्लीरा पे लेंस कितनी है और टेम्पोरल साइड पे कितनी है, कि किस तरफ जो है लेंस शिफ्ट हो गई है. तो वो आपके लिए इजी हो जाएगी. इन दोनों की कंफ्यूजन से आप निकल जाएंगे. राइट सर. What governs lens fit? Relationship between sagittal heights of lens and anterior eye. लेंस का जो सजिटल हाइट है वो हमेशा आई से थोड़ा सा ज़्यादा होता है. Anterior eye topography including cornea, blink induce negative pressure under the lens. Physical properties of the lens material, the diffraction, thicknesses of अच्छा, lens एक में design. जरा एमर इसको मैं वो ये फर्स्ट वाला आपने से एक्सप्लेन नहीं किया, कि इसको जरा मैं क्लेरिफाई करूं कि व्हाट गवर्न्स लेंस फिट. इसका मतलब ये है कि जो लेंस की फिटिंग है इस पे किस चीज का इफेक्ट पड़ता है. तो रिलेशनशिप बिटवीन सैजिटल हाइट्स ऑफ लेंस एंड एंटीरियर आई, मतलब इसका क्या होगा कि अगर फर्ज करें सैजिटल हाइट ज्यादा है, ठीक है, एज कंपेयर टू एंटीरियर कर्वेचर ऑफ द कार्निया, तो फिर क्या होगी. सैजिटल हाइट ज्यादा है, अंदर टेर ज्यादा आएगी. समझ आएगी. जिस तरह आप यूं समझे कि जैसे फ्लैट कार्निया पे आपने स्टीप आरजीपी लेंस रखा तो सेंट्रल पूलिंग ज्यादा हो गई. तो जब सेंट्रल पूलिंग ज्यादा हो जाती है तो लेंस पे ग्रेविटेशनल पुल उस पूलिंग की वजह से भी ज्यादा हो जाती है, तो मूवमेंट उसकी ज्यादा हो जाएगी. तो इस केस में आपने क्या करना है कि सैजिटल हाइट को डिक्रीज करना है. ये इसका ये मतलब है कि सैजिटल हाइट और एंटीरियर आई का जो रिलेशन है, इसका कैसे जो है लेंस फिट पे इफेक्ट होता है. क्लियर हो गई? Yes, sir. ओके, नाउ नेक्स्ट गो. Further, the lens fit depends on the anterior eye topography, including the cornea, the blink-induced negative pressure under the lens, the physical properties of the lens material, the prescription refraction, which in turn has the thicknesses and the lens design, the lid characteristics, lid-lens interaction, जैसे अभी सर ने बताया, लिड की टोनिसिटी वगैरह. पैरामीटर सिलेक्शन, इसमें हम ये अभी वन बाय वन पढ़ेंगे कि टोटल डाया सिलेक्शन होती है बेस्ड ऑन सेंटर थिकनेस, ऑप्टिक जोन डायमीटर, वाटर कंटेंट, मटेरियल सिलेक्शन एंड मेथड ऑफ मैन्युफैक्चर. तो ये सारी पैरामीटर्स को हम सॉफ्ट लेंस में किस तरह सेलेक्ट करते हैं. टोटल डायमीटर, पहले हम हॉरिजॉन्टल विजिबल आइरिस डायमीटर जो है उसको मेजर करते हैं. Then we add 2 mm to the HVID and select trial lens set with the nearest diameter. An increase in lens diameter will tighten the fit if all factors remain unaltered. This is because the sagittal height is increased. A decrease in the diameter will loosen the fit. अब जैसे हमने पहले पढ़ा कि जितना हम sagittal height को increase करते हैं तो जो fit होता है वो steep होता है या tight होता है. ठीक है, तो जब हम diameter को भी increase करते हैं तो उससे sagittal height increase होती है, so टाइट जो फिट जो होता है वो टाइट हो जाता है. If we have to retain the same fit, if the diameter is increased, the BOZR must also be increased to offset the effect the diameter change has on the ratio of the sagittal height to the total lens diameter. जब हम diameter को increase करते हैं तो उससे sagittal height जो है that increases, so जो fit होता है that is steep या tight. So if we have to retain the same fit, उसमें हम BOZR को भी इंक्रीज करेंगे. ठीक है, जब BOZR को हम इंक्रीज करेंगे
تو اس سے جو ڈائمیٹر کی انکریز سے جو چینج آیا تھا دیٹ شوڈ بی کینسل. ٹھیک ہے, تو وہ آف سیٹ جو ہوتا ہے وہ افیکٹ کینسل ہو جاتا ہے, تو اس سے فٹ جو ہوتا ہے وہ سیم رہ جاتا ہے, ریٹین ہو جاتا ہے, اس میں کوئی ویریشن نہیں آتی. ٹھیک ہے. اینڈ فار سافٹ لینزز دیر از اے رول آف تھم. ایک سیکنڈ ذرا میں اس کو ایکسپلین کروں, یہ ذرا ان کو کنفیوژن کی, کیونکہ آپ جب وہ لینس آپ کے پاس آتے ہیں تو اس پہ بیس کا بیسکلی لکھا ہوتا ہے, بیوزیڈار نہیں لکھا ہوتا ہے. اگر بیک اپنک زون ریڈیس انکریز کا مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ ہے کہ لینس کو آپ فلیٹ کریں, کرویچر اس کی ڈیکریز کریں. اگر فرض کرے ایک پیشنٹ ہے, ٹھیک ہے, اب ان کو جو ہے فیٹنگ مومنٹ سب کچھ صحیح ہے, آپ نے 13.5 ڈائی میٹر ود 8.5 ملی میٹر کا رکھا ہے. بیس کر کیا ہے 8.5 ملی میٹر ہے, ڈائی میٹر کیا ہے 13.5 ملی میٹر ہے. جب آپ نے دیکھ لیا کہ بھئی موومنٹ اور سب کچھ ٹھیک ہے, لیکن یہ جو ڈایا ہے اس کی آنکھ بڑھی ہے, یہ اس پہ کم ہے, 13.5 سے میں نے یہ انکریز کرنا ہے 14.2 تک. تو آپ وہ لینس موومنٹ ٹھیک تھی, آپ نے ڈائی میٹر کو انکریز کیا 13.5 سے 14.2 تک. اب کیا ہوگی؟ لینس کی موومنٹ ریٹارڈ ہو جائے گی, لینس کی موومنٹ کم ہو جائے گی. تو آپ پہلے 8.5 بیس کرتا, اب آپ 8.6 بیس کر کرے, تو پھر موومنٹ جو اس کی ہے وہ صحیح ہو جائے گی. BOZR انکریز کرنے کا مطلب ہے بیس کر ڈیکریز کرنا, ساری وہ فلیٹ کرنا. سمجھ آ گئی کہ جب آپ ٹائٹ ہے بیس, دو چیزیں یاد رکھیں, بیس کر ٹائٹ, لینس موومنٹ ٹائٹ, ڈائی میٹر انکریز, لینس موومنٹ ٹائٹ. ٹھیک ہے. اب دونوں جو چیزیں ہیں, ایک کو چینج کرنے سے دوسرے کو بھی چینج کرنا پڑتا ہے. کہ اگر آپ نے ڈائی میٹر کو انکریز کیا تو لینس ٹائٹ ہو گئی, جب ڈائی میٹر کو انکریز کرنے سے لینس ٹائٹ ہو جاتے تو آپ بیس کر کو فلیٹ کریں. یہ ذرا تھوڑا سا اس میں وہ جنرل میں اور میتھمیٹک میں تھوڑی سی اس میں یہ کنفیوژن ہے, اس کو ذرا آپ کلیئر کریں. ایک یہ ہے کہ جب آپ سے جی جی سر, کچھ بکس میں تو یہ لکھا ہے کہ اگر ڈائی میٹر کو آپ انکریز کریں گے تو وہ لوز فٹ ہوگا آپ کے پاس. تو نہیں, ایسے نہیں ہوتا. نو, ایسے نہیں ہوتا, ٹائٹ ہوتا ٹائٹ ہے. ہوتا ہے. نہیں, یہ خیر اس کو پوچھنا ہے نا سوال. اچھا نہیں, کہ اگر ڈائی میٹر کو انکریز کریں گے, یہ ایک میں ذرا آپ کو بات کلیئر کروں, اس لیے اس میں یہی چیز آپ کو ذرا کلیئر کرنا چاہتا تھا کہ تھوڑی بہت یہ کنفیوژن اس میں وہ آ جاتے جو ورڈنگ میں ہے. کچھ مطلب اس میں یہ لکھا ہوتا ہے کہ بھئی بیک اپنک زون ریڈیس کو جو ہے آپ انکریز کریں, ٹھیک ہے. کچھ میں یہ لکھا ہوتا ہے کہ بیس کرو, تو بھئی ان دونوں جو بیس کرو ہے اور بیک اپنک زون ریڈیس ہے, یہ ایک دوسرے کے اپوزٹ ہے, کرویچر اور ریڈیس آف کرویچر. سمجھ آ گئی؟ جتنا آپ ریڈیس آف کرویچر کو انکریز کرتے ہیں تو ادھر جو ہے کرویچر کیا ہوگی, وہ ٹائٹ ہو جائے گی. ڈیکریز کا مطلب ٹائٹ ہونا ہے. ہم فلیٹ کرتے ہیں, فلیٹ جو ہے الگ چیز ہے, فلیٹ اور سٹیپ, اور ڈیکریز اور انکریز الگ چیز ہے. تو اس لیے اس کو ذرا آپ کلیریفائی کریں. آپ سمپل اس کو فلیٹ اور سٹیپ میں رکھیں تو پھر آپ کے لیے زیادہ کنفیوژن نہیں ہوگی. مطلب یہ ہے کہ چونکہ ڈائی میٹر ہم فلیٹ اور وہ انکریز اور ڈیکریز میں کہتے ہیں کہ اگر یہ انکریز ہو گیا لینس ٹائٹ ہو جائے گی, تو ٹائٹ کو لوز کرنے کے لیے ہم کیا کرتے ہیں, پھر بیس کر کو فلیٹ کرتے ہیں, یعنی 8.5 کی جگہ 8.6 کرتے ہیں. اگر فرض کریں ڈائی میٹر زیادہ ہے, ٹھیک ہے, اور آپ نے ڈائی میٹر کو کم کیا,
کہ بھئی یہ تو 14.2 ڈایا ملی میٹر ڈایا والا لینس ہے، لیکن اب تو یہ 2 ملی میٹر سے بھی زیادہ اسکلیرا پہ ہو گیا، تو میں نے 13.5 دینی ہے. ٹھیک ہے، تو اب آپ اگر 14.2 کے ساتھ 8.6 ملی میٹر بیس کرف تھا، لیکن اب آپ اور موومنٹ سب کچھ صحیح تھی، لیکن آپ نے کہا کہ ڈایا بہت زیادہ ہے، ٹیئر ایکسچینج صحیح نہیں ہوگی، تو آپ 13.5 پہ آ گئے. ٹھیک ہے، اب جب ادھر سے آپ نے ڈایا کم کیا 13.5 پہ لے آئی، تو یہاں پہ اب کیا ہوگی کہ آپ نے لینس جو ہے اس کو ٹائٹ کرنا ہے، ادھر سے بیس کر کو 8.6 کی جگہ 8.5 پہ لانی ہے، ادروائز موومنٹ پہ زیادہ ہو جائے گی. یس سر. کلیئر ہوگی بات؟ اچھا، جو آپ نے بتایا کہ بعض لوگوں میں کیا ہوتا ہے کہ ڈائی میٹر زیادہ ہوتا ہے تو وہ ایکچولی اس طرح ہوتا ہے کہ اگر lens fit loose ہے then increase the diameter. یہ اس طرح لکھا ہوگا کہ بھئی یس سر، یہ لکھا ہوتا ہے کہ اگر if lens movement is greater then increase the diameter، تو وہ lens movement جو اس کی ہے وہ اس کے ساتھ کور ہو جاتے. اگر زیادہ موومنٹ ہے تو ڈائی کو انکریز کرنے سے وہ ٹائٹ ہو جائے گی اور موومنٹ کم ہو جائے گی. تو اس طرح لکھا ہوتا ہے ایکسل باکس میں. کلیئر ہوگی بات؟ جی سر. اوکے، گو اہیڈ ایمن. تو سافٹ لینسز میں ہمارے پاس ایک رول آف تھمب ہوتا ہے دیٹ اف دا diameter is increased by 0.5 millimeter, so the BOZR should be increased by 0.3 millimeter. Okay? If the length diameter is increased by 0.5, then BOZR should be increased by 0.3 to retain the same fitting characteristics. For example, if the total diameter of the lens is 13.5 millimeter, its BOZR is 8.6, اور اگر ہم اس ٹی ڈی کو انکریز کرنا چاہتے ہیں 14 تک، سو دیر از اے 0.5 انکریز. ٹھیک ہے، تو پھر بیوزیڈار کو ہم کتنا انکریز کریں گے؟ 0.3. سو یہ رول آف تھم جو ہے یہ ٹوٹل ڈایا میں فالو ہوتا ہے سافٹ لینسز کے لیے. افیکٹس آف چینجنگ سرجیکل ہائٹ. ٹھیک ہے، تو آپ ایک S2 کو اسٹینڈرڈ لے لیں، تو دیکھیں جب S1 میں سرجیکل ہائٹ انکریز ہو رہی ہے، سو دس بیکمز اسٹیپر. ٹھیک ہے، اینڈ ون ان S3 the sagittal height decreases, so it becomes flatter. تو اس میں BOZR جو ہے وہ زیادہ ہے، and steeper lens میں BOZR جو ہے وہ shorter ہے. BOZR کی سلیکشن کیسے ہوتی ہے؟ We measure the K reading and then ایک منٹ، اس میں ذرا ایک چیز بھی میں آپ کو وہ دیکھوں، شاید وہ RGP لینز میں جس کی بھی باری ہو اس میں کلیئر ہو جائے، لیکن اس کے ساتھ ذرا وہ ریلیٹڈ ہے کہ جب RGP لینز میں اس طرح آپ لوگ کرتے ہیں، سافٹ لینز میں پاور پی ایفیکٹ کم آتا ہے، لیکن RGP لینز میں پاور پی بھی ایفیکٹ زیادہ ہو جاتا ہے. تو وہاں جب آپ لینس کی آپ نے فرض کرے موومنٹ سب کچھ دیکھ لیا نارمل ہے، ٹھیک ہے، تو آپ اگر فرض کرے ڈایا کو چینج کرتے ہیں یا بیس کر کو چینج کرتے ہیں تو ساتھ پاور بھی چینج ہوگی، اس لیے کہ وہاں ٹیئر جو ہے وہ بیسیکلی جو ہے پاور کو ایفیکٹ زیادہ ڈالتی ہے. تو جتنا آپ اسٹیپ کریں گے لینس کو، اتنی ہی وہاں پہ جو ہے پلس لینس ایفیکٹ زیادہ ہو جائے گی ٹیئر کی وجہ سے، جو ایپیکس پہ ٹیئر جمع ہو جائے گی. تو اس لیے وہاں پہ بھی جو ہے وہ کہ سام اور فلیپ کا وہ یوز، فلیپ کا یوز ہونا ہے کہ اگر اسٹیپ ایٹ مائنس اینڈ فلیٹ ایٹ پلس، یہ والا پہ رول آپ اپلائی کریں کہ یہ صرف اس طرح پہ نہیں ہوگی کہ ڈایا اور بیسکر کو آپ چھیڑیں، ڈایا یا بیسکر کو چھیڑنے سے پاور پہ بھی زیادہ ایفیکٹ پڑے گی. تو اس لیے اس میں آپ نے یہ بھی خیال رکھنا ہوگا کہ بھئی دوبارہ آپ وہ ریفلیکشن کریں گے اس کی پاور پہ بھی ایفیکٹ پڑے گی. اوکے، گو اہیڈ. سر اور اسے اسٹیپ اور فلیٹ میں ہمارے پاس ریٹنوسکوپی ریفلیکس کس طرح ہوتا ہے؟ نہیں، اسٹیپ اور فلیٹ جو ہے نا، آپ ریٹناسکوپی سے آبزرو نہیں کر سکتے کہ یہ اسٹیپ ہے یا یہ فلیٹ ہے. دو چیزیں جو ہیں وہ آپ کے پاس وہ ہوتے ہیں، لینز موومنٹ in case of soft contact lenses and fluorescein pattern in case of RGP lenses. سمجھ آ رہی بات؟ اگر فرض کرے ایک پیشنٹ ہے،
اب آپ نے مسئلہ اس میں یہ ہوتا ہے کہ RGP لینس میں آپ کے لیے زیادہ وہ ایزی ہوتا ہے کنفرم کرنا، اس لیے کہ دو چیزیں، ایک تو آپ کو کارنیل ٹوپوگرافی آپ کے پاس ہوتی ہے RGP لینس میں، دوسری فلوریسین پیٹرن ہے. لیکن سافٹ لینس میں یہ ایک مسئلہ ہوتا ہے کہ آپ کلینک کے لیے آپ کریں گے. اب آپ کے پاس پیشنٹ آ جاتے تو آپ ہر پیشنٹ کو سافٹ کنٹیکٹ لینس کے لیے تو ٹوپوگرافی نہیں لگ سکتے ہیں اگر آپ کو باقی ہیلدی نظر آ رہی ہے. سمجھ آ رہی ہے؟ اگر پیشنٹ ہیلدی ہے ادروائز سیکس ویژن ہے لیکن وہ اسپیکٹیکل یوز کر رہا ہے اور کوئی پرابلم نہیں، وہ کہتا ہے کہ نہیں اسپیکٹیکل سے مجھے نجات دے دو، بس میں نے کنٹیکٹ لینس یوز کرنی ہے، تو آپ اس کو تو ٹوپوگرافی ایڈوائز نہیں کر سکتے. جو آپ کیرٹومیٹری لیں گے، کیرٹومیٹری میں مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ وہ آپ کو سینٹرل کیرٹومیٹری دیتے اور موومنٹ پہ پیریفری جو کارنیا کی پیریفری ہے اس کی آپ کو ریڈنگ نہیں دیتے، تو اس لیے آپ 100% اس پہ بلیو نہیں کر سکتے ہیں کہ بھئی موومنٹ نارمل ہو. تو آپ جو کنفرم کرتے ہیں وہ لینس کی جو ڈایا ہے اور اس کی موومنٹ ہے اس سے آپ آبزرو کرتے ہیں کہ بھئی لینس ٹائٹ ہے یا لینس لوز ہے. صحیح ہے کلیئر سر. ہوگی بات؟ جی سر. اوکے گو اہیڈ. So for POZR selection, we measure the K reading and then add 0.3 یا 0.9 تک کوئی ویلیو ہم ملی میٹر ایڈ کرتے ہیں فلیٹس کے لیے. ایک یہ آپشن ہے، یا ہم 1 ملی میٹر ایوریج کیس، جب کیس ریڈنگ کی ایوریج دیکھ کے اس میں 1 ملی میٹر ایڈ کر دیتے ہیں، یا جو ایوریج کے آیا ہے اس سے 4 ڈایopter فلیٹر ہم پھر POZR سلیکٹ کرتے ہیں. تو یہ ہمارے پاس 3 میتھڈز ہیں POZR سلیکشن کے. Altering the lens fit POZR. If all factors remain unaltered, especially the total diameter of the lens, then decreasing the POZR will steepen the lens fit and increasing the POZR will loosen the fit. ٹھیک ہے، یہ وہی بات جو ہم نے پیچھے پڑھی کہ اگر ہم POZR کو ڈیکریز کریں گے تو اس کی سیجیٹل ہائٹ جو ہے وہ انکریز ہوگی. جب سیجیٹل ہائٹ انکریز ہوگی تو لینس جو ہے وہ اسٹیپ ہوگا اور فٹ ہوگا. ٹھیک ہے، لینس فٹ جو ہے وہ ٹائٹ ہوگا. اور جب ہم POZR کو انکریز کریں گے سو فٹ جو ہے وہ لوز ہوگا بیکاز دا سیجیٹل ہائٹ ول ڈیکریز. اس میں بھی وہی رول آف تھم ہے کہ 0.3 ملی میٹر انکریز POZR کے لیے ٹوٹل ڈائی میٹر جو ہے وہ 0.5 ملی میٹر انکریز ہونا چاہیے اگر ہم نے فٹ کو ریٹین کرنا ہے ان دا سیم ویلیو. سینٹر تھکنیس، اگر ہمارے پاس آپشن ہو تو سینٹرل تھکنیس جو ہے وہ ان چیزوں پہ ڈیپینڈ کرتی ہے. ان چیزوں کو دیکھ کے ہمیں سلیکٹ کرنی چاہیے. بیک ورٹکس پاور، آکسیجن اچھا ٹرانسمیسیبلٹی. یہ تھوڑا سا بیک جائیں احمد، یہ بیوزیڈار کا اور میں نے آپ کو اس کی جو وہ بتا دی یہ کلیئر ہو گئی. یہ ذرا کنفیوژن ہے کہ ایک چیز زیادہ کرنے سے دوسرا کم ہو جاتا ہے بیس کر، اس لیے کہ آپ کے پاس جو لینس آئیں گے نا بارڈر پہ تو اس پہ بیوزیڈار مطلب لکھا بس بیس کرو ڈائریکٹ ہوتا ہے نا اکثر لینزز پہ ڈایا اور بیس کرو. تو یہ اپنے ذہن میں یہ چیز رکھنی ہے کہ یہ بیوزیڈار اور بیس کرو کا جو ہے وہ ریلیشن کیا ہے. ون از ریڈیس ادر از کرویچر. ٹھیک ہے، تو یہ ایک دوسرے کے اپوزٹ ہوتے ہیں. کلیئر ہے یہ بات؟ یس سر. اوکے گو اہیڈ. So the geometrical center thickness should be based on the back vertex power, the oxygen transmissibility, intended application to daily wear, extended wear, duration of the intended wear period, durability and handling. ان ساری چیزوں پہ سینٹرل تھکنیس جو ہے وہ بیس کرنی چاہیے. Optic zone diameter selection. It is usually defined by the front optic zone diameter. Usually جو ہے وہ 8 to 11 ملی میٹر تک ہوتا ہے. For high prescriptions یہ تھوڑا اسمال ہوتا ہے, small as 7.5 ملی میٹر. Must take the pupil size in the photopic or scotopic illumination into account. Scotopic illumination میں زیادہ ہم اس کو پریفر کرتے ہیں کہ ڈارک میں پیپل سائز لازمی فائنڈ آؤٹ کرنا. The prescription may influence choice. For example, the optic zone diameter should be larger if the prescription is low, and it should be smaller if the prescription is high. سر اس میں کچھ آپ بتانا چاہیں گے؟ اس میں ذرا آپ نے اس میں یہ وہ کرنا ہے کہ ایکزیل ہے یا کرویچر ہے.
या इन अदर वर्ड यू कैन से कि भाई आपने अक्सर आपने वो देखा होगा कि बाज़ लोगों के आपके पास आ जाते हैं तो आंखें बहुत बड़ी बड़ी होती हैं, ठीक है। जब आंखें बड़ी बड़ी होती हैं और आपने देख लिया कि भाई उसकी जो रिफ्रैक्टिव एरर है वो कम है, दूसरे आपके पास आ जाएंगे कि आंखें जो है इतनी बड़ी नहीं होती है लेकिन -14 और -16 डायप्टर जो है उसको रिफ्रैक्टिव एरर होते हैं। तो आंख की साइज, ये एक रूल ऑफ थंब है कि आंख की साइज को आप जहन में रखें कि अगर आंख की साइज ज्यादा है तो हो सकता है फिर डायरेक्ट आप प्यूपल पे भी जाएं, को प्यूपल भी अक्सर लार्ज होते हैं तो उसमें आपने जो है फिर फ्रंट ऑप्टिक जोन डाया जो है वो लार्जर रखना होगा। और लेकिन ये अक्सर नेचुरली कंपेंसेट हो जाती है, क्यों कि जिसकी फ्रंट ऑप्टिक जोन डाया ज्यादा हो उसी पेशेंट के जो है वो आंख की साइज भी ज्यादा होती है। मतलब कि ज्यादा रिक्वायर फ्रंट ऑप्टिक जोन का मतलब ये है कि प्यूपल साइज ज्यादा है। अगर किसी की प्यूपल साइज नॉर्मल से ज्यादा है तो उसको ज्यादा लार्जर फ्रंट ऑप्टिक जोन डाया वाली लेंस चाहिए होगी। तो अक्सर ऐसे पेशेंट की जो है जो आंख की साइज ज्यादा होने की वजह से उसको लार्ज डायमीटर वाले कॉन्टैक्ट लेंस की जरूरत पड़ती है। तो फ्रंट ऑप्टिक जोन डाया का डायरेक्ट रिलेशन है टोटल डाया के साथ। द ग्रेटर द टोटल डायमीटर द ग्रेटर विल बी द फ्रंट ऑप्टिक जोन डायमीटर। तो इसलिए जितनी भी पेशेंट को अक्सर जो फ्रंट ऑप्टिक जोन ज्यादा फ्रंट ऑप्टिक जोन डाया की जरूरत होती है तो उनको फिर आप जब डायमीटर आप देखें तो उसको लार्ज डायमीटर की भी जरूरत होती है, टोटल डाया जो लेंस की होती है। तो जब आप टोटल डाया को इंक्रीज करते हैं इस पेशेंट की तो ऑटोमेटिकली फ्रंट ऑप्टिक जोन डाया भी इंक्रीज हो जाते हैं। लेकिन बात केसेस ऐसे होते हैं कि वो अपोजिट होते हैं कि भाई प्यूपल साइज जो है वो ज्यादा है, ठीक है, और आंख की साइज जो है वो कम है। तो ऐसे केस में फिर आपने ख्याल रखना होगा कि भाई अब मुझे जो है इस केस में अगर फर्ज करें मैं स्मॉल फ्रंट ऑप्टिक जोन डाया वाले को तो उनको एबरेशंस होगी, इसी कि वो प्यूपल के सेंटर पे आ जाएगी और इस फ्रंट ऑप्टिक जोन डाया की पेरिफेरी भी प्यूपल को लाए तो इसलिए उनको एबरेशन और ये चीजें प्रॉब्लम करेगी। तो मैक्सिमम केसेस में ये होता है कि वो डाया को आप अगर कंसिडर करें प्रॉपर्ली तो फ्रंट ऑप्टिक जोन डाया ऑटोमेटिकली उसके साथ कवर हो जाती है। तीसरी बात ये कि ये जरा ख्याल आप जहन में रखें कि जिनके लाइट प्यूपल होते हैं उनको आप जरा ज्यादा उस पर कंसंट्रेट करें फ्रंट ऑप्टिक जोन डाया के लिए। जो ब्लू आईज होते हैं, लाइट कलर के आईज होते हैं, अक्सर उनकी जो प्यूपल साइज होती है वो ज्यादा होती है। तो उसमें आप देखें कि अगर प्यूपल साइज ज्यादा है और एज ए होल आंख की टोटल डाया कम है तो उसमें बेशक आपने टोटल डाया को इंक्रीज करना है, लेकिन फिर उधर से आपने फ्लैट भी करना है कि भाई यहां से ये मैं टाइट करता हूं और उधर से जो है वो मैं फ्लैट करूंगा ताकि मूवमेंट नॉर्मल आ जाए। इसलिए कि आपके लिए ये मुश्किल हो जाएगा कि भाई मुझे लेंस की टोटल डाया जो है वो स्मॉल होना चाहिए और फ्रंट ऑप्टिक जोन डाया उसमें ज्यादा होना चाहिए। तो ये आपको स्पेशल जो है उसके लिए लेंस बनवाने पड़ेंगे। तो इसको कंसिडर करने के लिए आप टोटल डाया को इंक्रीज करें और साथ जो है बेस कर को डिक्रीज करे तो इस चीज को वो कंपेंसेट करेगी। Right. Effects of front optic zone diameter. Yeah, please move this window away from the share application. ये पता नहीं सर बार बार आ जा रहा है, ये कैसे आ रहा है इसमें? सर ये एमएल के लैपटॉप पे सर, ये हमारे नहीं। अच्छा, मेरी वजह से ना, तो एमएल की वजह से खैर। चलो गो अहेड एमएल। Effects of front optic zone diameter on lens fit. अगर फ्रंट ऑप्टिक जोन डायमीटर जो है स्मॉल होगा तो उसका पेरिफेरी जो है दैट विल बी मोर फ्लेक्सिबल, सो लेंस मूवमेंट जो है दैट विल बी लेस बिकॉज स्मॉलर में ज़्यादा कन्फर्मिटी होगी और जो विस्कस ड्रैग है वो भी बहुत ज़्यादा होगा जिसकी वजह से मूवमेंट जो है वो रिस्ट्रिक्ट होगी।
अगर फ्रंट ऑप्टिक जोन डायमीटर लार्जर होगा तो उसकी जो पेरिफेरी है वो लेस फ्लेक्सिबल होगा और विस्कस ड्रैग जो है वो भी लेस होगा, सो मूवमेंट जो है वो ज़्यादा होगी। वाटर कंटेंट, हाई पावर में हाई वाटर कंटेंट फॉर ऑक्सीजन ट्रांसमिसिबिलिटी एडवांटेज, ये इसका एडवांटेज है हाई वाटर कंटेंट का हाई पावर्स में। लो वाटर कंटेंट का है कि उसमें ईजियर हैंडलिंग होती है और ग्रेटर ड्यूरेबिलिटी होती है। फाइनल चॉइस इज अ कंप्रोमाइज बिटवीन द ऑक्सीजन ट्रांसमिसिबिलिटी, हैंडलिंग एंड ड्यूरेबिलिटी। क्योंकि जो फाइनल हमारे पास चॉइस होता है वाटर कंटेंट सिलेक्शन जो होता है वो इन सब पे कंप्रोमाइज करके फाइनल सिलेक्शन करनी होती है। मेथड ऑफ मैन्युफैक्चर, लेंस रिजिडिटी जो है वो सबसे लीस्ट किस में होती है? थिनर लेंसेज में होती है, स्पिन कास्ट मैन्युफैक्चर में होती है और हाई वाटर कंटेंट लेंसेज में होती है। अच्छा, अब है एम्पेरिकल प्रिस्क्राइबिंग। ठीक है, एम्पेरिकल जब हम फिटिंग करते हैं तो उसमें क्या हमारे पास डाटा रिक्वायर्ड होता है पेशेंट का? HVID फाइंड आउट होना चाहिए, के रीडिंग्स होनी चाहिए हमारे पास, स्पेक्टिकल प्रिस्क्रिप्शन होनी चाहिए जो उसकी रिफ्लेक्शन है, और वर्टिस डिस्टेंस होना चाहिए। इसके एडवांटेजेस क्या हैं? सिंपल एंड क्विक फॉर द प्रैक्टिशनर, नो ट्रायल लेंस रिक्वायर्ड, cheaper for manufacturer, no lens maintenance storage by practitioner, no public health issue with trial lens reuse. ठीक है, और disadvantages क्या है कि patient does not experience lens wear before delivery, practitioner cannot observe patient's response to lenses, practitioner seem to be abdicating their responsibility, वो अपनी responsibility से जो है वो छुप रहा है। accuracy of outcome जो है इसमें unknown होता है, एंड फिट इज़ मोर कॉम्प्लिकेटेड दैन जस्ट HVID इन केस। इसमें और बहुत सारी चीज़ें होती हैं, सिर्फ सिंपली HVID इन केस पे हम डिपेंडेंट नहीं रह सकते। इसमें ज़रा एक चीज़ मैं आपको एक्सप्लेन करूँ कि जैसे इसने बता दिया कि इसके एडवांटेजेस भी हैं और डिसएडवांटेजेस भी हैं, लेकिन आप एडवांटेजेस की जो है वो है कि सॉफ्ट कॉन्टैक्ट लेंस में आप ट्रायल लेंस को अवॉइड करें, इसलिए कि उनकी जैसे इसने बता दिया कि उसका केयर और सब कुछ बहुत मुश्किल हो जाते हैं और फिर लेंस इन्फेक्शन और एक चांसेस हो जाते हैं। तीसरी बात ये है कि एक इसमें ये है कि जब मतलब पाकिस्तान बाहर तो वही होता है कि भाई आपने पहले एक्सप्लेन करना ये सारी चीज़ें, लेकिन पाकिस्तान में तो इस तरह नहीं है। लेकिन जब आप इसी तरह का तो पेशेंट फिर ज़रा कंफ्यूज हो जाते हैं, डिसीजन लेने में मुश्किल हो जाता है कि अगर आप ट्रायल लेंस उसको लगाएं, इसलिए कि जो फर्स्ट टाइम पे होते हैं वो डर इतना ज्यादा हो जाता है कि जब आप लगाएं तो फिर वो जल्दी आपको आंसर नहीं देता है। वो कहें कि भाई ये मैं कैसे लगाऊंगा ये, और डेफिनेटली इट इज जस्ट लाइक ड्राइविंग कि भाई अगर आप पहले पे उसको ड्राइविंग गाड़ी पे बिठाएं कि भाई ये गाड़ी चलाएं तो वो कहेंगे भाई तो मुश्किल काम है, लेकिन जब आप कहें कि नहीं ये गाड़ी सीख के फिर आप गाड़ी ले तो फिर वो आसान हो जाए। तो इसमें अगर आपने उसको कंफ्यूज किया तो फिर हो सकता है कि वो ऑर्डर ही न दे लेंस के लिए, लेकिन जब आप उनके लिए लेंस मंगवाएं तो फिर वो मिनटे दोस्ते कि भाई अब तो मैंने यूज ही करनी है, अब तो ये मेरे लिए आए हैं, तो फिर वो जो है उसकी जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो इंक्रीज हो जाएगी ऑटोमेटिकली, क्योंकि उसको पता है कि भाई अब तो मैंने करना है, अब तो मेरी मजबूरी है। तो एक तो इसमें ये एक वो चीज है। सेकंड बात ये है कि जब आप उसको वो लगाते हैं ये ट्रायल सेट, तो उसी वक्त उसका वो एक आ जाता है कि भाई ये तो बस उसने पता नहीं कब से रखा है और किया, साफ भी किया कि नहीं किया, तो अपने लेंस का भी फिर ख्याल नहीं रखता है, क्योंकि उसको तो पता नहीं होता कि भाई आप तो रोजाना उसको क्लीन करते हैं और डिसइंफेक्ट करते हैं। वो देखते हैं बस एक डब्बे से इसी तरह पड़ी तो उठा के मुझे लगाई, बस ये तो इसी तरह ही काम है, तो फिर वो आफ्टर केयर नहीं करते हैं। अच्छा, अदर साइड जो है कि अगर फर्ज करें आपने पेशेंट के लिए मंगवा लिया लेंस, ठीक है, अब तो वो कहेंगे कि मेरी मजबूरी है, मैं लगाऊंगी, आफ्टर केयर का भी ओके, लेकिन आपने ऑब्जर्व किया कि भाई फिटिंग में प्रॉब्लम है, तो फिर इस वक्त आपने कंजूसी बिल्कुल नहीं करना है। आपने देख लिया कि भाई फिटिंग में प्रॉब्लम है। अक्सर आपके पास ऐसे पेशेंट आ जाते हैं कि माँ आ जाती है, वो कहते नहीं बस मैं उनको सिखाऊंगी। ये अब पिछले हफ्ते मेरे साथ इसी तरह हुआ। यहाँ पे ओपीडी में एक वो है रोजीना नाम है, ये जो मेन ओपीडी नहीं है उसमें चिट्ठी देते हैं, पहले यहाँ आई में होती थी एक लड़की खातून रोजीना नाम है उसका।
تو وہ بہت عرصے سے کانٹیکٹ لینس یوز کر رہی ہے, وہ اوپیڈی چیکس پہ ہوتے ہیں, تو وہ بیٹی کو لائی تھی, بیٹی انہوں نے کہا کہ بس واپس لینس کے لیے آ گئی کہ بھائی بس میں ان کو سکھاؤں گی نا, یہ تو کوئی وہ مشکل, میں نے کہا نہیں سکھانے کی بات نہیں, اس فرسٹ ٹائم یوزر ہے, اس کی فرسٹ پیرامیٹر ہے, اور میں نے اس پہ چیک کرنے ہے, اگر ان نے کوئی بھی پرابلم میں نے آبزرو کی تو یہ لینس میں پھینکوں گا اور ان کے لیے اور لینس آرڈر کروں گا, لیکن اس کا چیک ضروری ہے. تو دوبارہ وہ گئی, پورا ہفتہ گزر گیا, ہفتے کے بعد وہ بچی کو لے آئی, اور پھر میں نے ان پہ جو ہے کانٹیکٹ لینس فٹ کر کے میں نے آبزرو کیا کہ یس موومنٹ سب کچھ ایوری تھنگ از اوکے. پھر میں نے اس کے اگر اسی وقت آپ کو مجھے محسوس کیا کہ بھی کچھ پرابلم ہے تو میں وہ لینس فوراً ڈسکارڈ کرتا اور ان کے لیے نئے پیرامیٹرز کے مطابق لینس منگواتے, اس لیے کہ لینس کے پیشنٹ کو کبھی بھی آپ نے جو ہے نا ڈسسیٹسفائی نہیں چھوڑنا ہے, ورنہ پھر یہ جو ہے نا آپ کی بدنامی کے باعث بنے گی ہر کی کہ نہیں میں تو ادھر گئی تھی اور لینس مجھے پرابلم کرتی تھی اور یہ وہ, تو پھر آپ کے پاس اور پیشنٹ جو ہے آپ کے وہ خراب ہو جائیں گے. تو یہ ایک لینس جو ہے نا یہ آپ پھینکے لیکن ان کی دوسری لیکن پیشنٹ کو سیٹسفائی کرے, اس لیے کہ یہ جو کنٹیکٹ لینس ویئر ہوتے ہیں نا یہ آپ کے پرماننٹ پیشنٹ ہوتے ہیں. اور دوسری بات یہ کہ جو کنٹیکٹ لینس ویئرر ہوتے ہیں یہ اس میں اکثر فیملی ممبرز بھی بہت زیادہ ہوتے ہیں. میں آپ سے کہتا ہوں کہ یہی جو روزینہ ہے یہ ان کی شادی بھی نہیں ہوئی تھی کہ میری پیشنٹ ہے, اب ان کی بیٹی آئی ہے اور وہ بیٹی بھی اب کنٹیکٹ لینس پچھلے ہفتے سے انہوں نے شروع کی. تو مطلب یہ کہ اگر آپ کا یہ پیشنٹ ہے تو یہ چیز فیملی میں جاتی ہے تو اپنی پوری فیملی کو جو ہے نا وہ اٹریکٹ کرنا ہے, ایک لینس کی تاوان کی خاطر اپنی پوری فیملی کو جو ہے نا وہ نہیں کرنا ہے کہ بھئی یہ پھر کسی اور کے پاس چلے جائے. کلیئر ہو گئے؟ میرے خیال میں نیند آ رہی ہے سب کو. نو سر, اچھا میں نے کہا کہ ایمل نے اپنے وہ پریزنٹیشن میں کچھ ڈیزی پام وغیرہ تو نہیں ڈالی ہے نا؟ اسد جی سر, پر میرے خیال میں سو رہا ہے. نہیں سر جاگ رہے ہیں. سر انٹرسٹنگ لیکچر ہے سر, انجوائے کر رہے ہیں. میں سر جی جی سر جی وہ تھوڑی سی مجھے کنفیوژن ہوئی ہوئی ہے, مجھے کلیئر کرنی ہے, تو میں نے کہا وہ آپ سے پھر دوبارہ پوچھ رہی ہوں. یہی سر وہ آپ نے کہا ہے نا کہ بی او زیڈ آر اور بیس کرو اپوزٹ ہے نا, ہاں تو سر اگر اس طرح ہو نا, ایک تو یہ بات ہوتی ہے کہ سر اگر بیس کرو کو ہم کانسٹنٹ رکھ لیں اور ڈایامیٹر اور سیجیٹل ڈیپتھ کو اگر ہم ریلیٹ کریں گے, میں آپ کو یہ بات بتانا چاہوں کہ اس کا اگر آپ الکنگٹن میں دیکھ لیں نا, ٹھیک ہے, یا ایون کسی کی بھی کنٹیکٹ میں دیکھ لیں نا, تو وہ آپ کو وہ جو سرکل ہوتا ہے, مطلب میں آپ کو ایک سمپل ایگزامپل دیتا ہوں کہ یہ ایک کنفیوژن رہ جاتی ہے کہ اگر بیک اپٹک زون ریڈیس انکریز ہو تو کرویچر پہ کتنا ایفیکٹ پڑے گا. ایک ٹینس والا بال لے لیں, ٹھیک ہے, ٹینس والے بال سے جو ہے آپ اوپر سے حصہ کاٹ لیں تو ٹینس والے بال کا جو ریڈیس ہے, ریڈیس آف کرویچر وہ کیا ہے, کم ہے. فٹ بال کی نسبت یا والی بال جو بڑا بال آپ لے لیں تو اس کا جو ریڈیس آف کرویچر ہے وہ کیا ہے, زیادہ ہے. تو اگر ایک فٹ بال جتنا سفیر ہو اور اسی سے آپ اوپر حصہ کاٹ کے کنٹیکٹ لینس بنائے تو اس کی بیک اپٹک زون ریڈیس جو ہے یہ زیادہ ہے, لیکن اس کی جو کرویچر ہے وہ فلیٹ ہے ایز کمپیئر ٹو ٹینس بال سے. اگر آپ لینس بنائے ٹینس بال کی جو ریڈیس آف کرویچر وہ ہے وہ کیا ہو گیا, کم ہو گیا, تو لینس اس کی وجہ وہ اسٹیپ ہو گئی. تو یہ اسٹیپ اور فلیٹ اس کا میں آپ کو وہ بتا رہا ہوں کہ جب بیک اپٹک زون ریڈیس جو ہے وہ کم ہوتا ہے تو لینس جو ہے وہ اسٹیپ ہوتی جاتی ہے, اور جب یہ زیادہ ہوتا ہے تو لینس جو ہے وہ فلیٹ ہوتی جاتی ہے. سمجھ آ گئی؟ جی سر. سر اس کو آپ سیجیٹل ڈیپتھ سے بھی ریلیٹ کر دیں. اچھا, اس کا اس طرح ہے نا کہ میں اب کو یہ بات بتاؤں کہ فرض کریں سیجیٹل ڈیپتھ ایکچولی ہم وہ لیتے ہیں نا, اگر فرض کریں سمپل اس کی میں ایگزامپل دے دوں, آپ ایسا کریں کہ
اگر ٹینس کا جو بال ہے، ٹھیک ہے، ٹینس کے بال کے اوپر اگر یہ انڈا ہے، انڈے کو آپ آدھا کاٹ لیں اور ٹینس کے بال کے اوپر اگر یہ آپ کریں وہ چھوٹا سا بال ہو، ٹھیک ہے، تو یہ انڈا تھوڑا اندر تک چلا جائے گا اور یہ بال کا جو آؤٹر سرفیس ہے اور انڈے کا جو انر سرفیس ہے اس کے درمیان جو ڈسٹینس ہے وہ تھوڑی سی زیادہ ہوگی، ٹھیک ہے۔ لیکن اگر آپ ٹینس کے بال کے اوپر ایک دوسرے بال کا آدھا حصہ اس کو اسفیئر کو آدھا کاٹ کے اس کو رکھ کے کہ وہ زیادہ یہ جو ٹینس کا بال ہے اس کے اندر چلا جائے، تو جو ٹینس کے بال کی اپر والا سرفیس ہے اور جو دوسرا بال آپ نے آدھا کاٹا ہے اس کا انر والا سبھی ایک دوسرے کے ساتھ بہت نزدیک آ جائے گی، تو یہاں پہ سیجیٹل ڈیپتھ کم ہو گیا جبکہ وہ دوسرے کیس میں سیجیٹل ڈیپتھ زیادہ ہو گیا۔ مطلب دو سفیریکل کو ایک دوسرے کے اوپر رکھ کے تو ان دو سفیریکل کے اوپر جو ہے جتنا ڈسٹینس کم ہوگی سیجیٹل ڈیپتھ کم ہوگی، جتنی یہ ڈسٹینس زیادہ ہوگی سیجیٹل ڈیپتھ زیادہ ہوگی، اور جتنی یہ سیجیٹل ڈیپتھ زیادہ ہوگی تو میں نے آپ کو بتایا کہ یہ ٹائٹ ہے نا، اس لیے وہ سیجیٹل ڈیپتھ ہے، تو اس لیے یہ لینس جو ہے وہ ٹائٹ رہے گی۔ دوسری سیجیٹل ڈیپتھ جتنی زیادہ ہو جائے گی تو اس لیے میں یہ دونوں کے درمیان جو ایئر سپیس آ گیا اس سپیس کو کیا کرے گی، جو ٹیئر ہے وہ فل کرے گی، تو جب جتنی زیادہ ٹیئر اس میں آ جائے تو اتنی ہی زیادہ گریویٹیشنل پل اس پہ زیادہ ایفیکٹ کرے گی اور اتنی ہی مومنٹ زیادہ ہوگی۔ اگر مومنٹ پہ زیادہ نہیں ہے تو اٹ مینس کہ زیادہ ٹائٹ ہو گئے تو پھر ٹیئر ایکسچینج ہی نہیں ہوگی۔ کلیئر ہوگی بات اب؟ یس سر، اب ٹھیک ہے۔ اوکے، گو اہیڈ۔ The second one is trial lens fitting. It is regarded as essential by some, allows the field of a lens to be experienced, patient reaction is accessible, needs to be performed in average illumination, pupil size मालूम होनी चाहिए, assessments made with the aid of good illumination, and now it is easier and safer کیونکہ اب disposable trial lenses جو ہیں وہ موجود ہیں۔ اس میں ٹرائل لینس سیٹنگ یہاں پہ ہمارے ہاں ڈسپوزیبل کی بھی اتنے پرائسز اس کے ساتھ ہے کہ پھر پیشنٹ جو ہے نا وہ ڈسپوزیبل کا بھی آپ کاسٹ کریں گے نا پیشنٹ سے، وہ مطلب ڈسپوزیبل کی بھی آپ پیسے لیں گے پھر پیشنٹ پہ نا، کہ اگر ڈسپوزیبل آپ ٹرائل لینس وہ کر رہے ہیں تو ڈیفینیٹلی آپ تو یہ نہیں کریں گے کہ بھائی یہ ڈسپوزیبل جو ہے یہ چلو میری طرف سے فری میں ہو گئے اور صرف اس لینس کی، آپ تو اس میں بھی وہ اس پہ پیشنٹ پہ برڈن پڑتا ہے نا۔ تو مطلب یہ ایسی چیز ہے کہ اس کو آپ 100% وہ نہیں کہہ سکتے کہ وچ ون آئی شوڈ ڈو نا، لیکن آپ نے پیشنٹ کے اس پہ دیکھے کہ فائنینشیل پوزیشن پہ، لیکن بیٹر میں خود جو کرتا ہوں وہ میں یہ ایکسپیرینس کے بیس پہ کرتا ہوں اور لینس کو پینک دیتا ہوں، اس لیے کہ بہت کم پیشنٹ آپ کے پاس آئیں گے۔ تیسری بات یہ کہ اگر کوشش کریں کہ کیرٹومیٹری کے بغیر نہ کر، کیرٹومیٹری سے آپ کے پاس بہت کچھ آ جاتا ہے، کہ بعض کیسز میں ایسے ہوتے ہیں کہ بہت فلیٹ کارنیاں ہوتی ہے اور آپ کو، میرے ایسے کیسز ہے کہ میں ان کے لیے سفیریکل لینزز بائی آرڈر میں بنواتا ہوں، سفیریکل لینزز، اتنی فلیٹ کارنیاں ہوتی ہے، اور اس کی کافی ایگزامپلز ہیں۔ میرے ایک وہ تھی ہمارے ساتھ یہاں افتالمالوجسٹ تھے، آپ میں سے کسی نے ان کا نام سنا ہو گیا نا، نہیں، اللہ بخش ان کو، ڈاکٹر سونی، کسی نے نام سنا ہے اس کا؟ یس سر، سنا ہے سر۔ سونی ہمارے پاس یہاں پیکو میں بھی تھی، جب ہم نے شروع اپٹومیٹری سٹارٹ کی تھی تو سونی میرے ساتھ وہ ساری کرتی تھی، وہ پیکو میں تھی نا، پھر انہوں نے وہ کی اسپیشلائزیشن کی، اور ابھی جو میں یہ 2016 میں جب میں آسٹریلیا سے آیا تو اسے کچھ 2-4 مہینے میرے خیال میں پہلے ان کی ڈیتھ ہو گئی تھی۔ تو اسی طرح ان کو لینس میں بہت زیادہ پرابلم ہوا کرتی تھی۔ جب میں آیا تو اس نے مجھ سے کہا کہ بھائی میں تو اسی طرح اسلام آباد سے لینس منگواتی ہوں، یہ بات ہے تقریباً 99 کی بات ہے، جب میں آیا الشفا سے۔ جب میں نے ان کے وہ لینس دیکھی تو جو باٹل ان کے پاس تھے اس میں میں نے دیکھا کہ بھئی یہ تو فلیکسیکان لینس ہے، ان کی 8.4 BC تھی۔ جب میں نے اس کی کارنیا کی وہ کرویچر اور کیرٹومیٹری رہی تو اس کو جو ہے 9 ملی میٹر BC کے لینس چاہیے ہوتی تھی، وہ صرف سے لینس یوز ہی نہیں کر سکتی تھی بیچارے، کہ مجھے
यहाँ तक कि वो कहते हैं कि सारे अतरवा जो है कि भाई ये कुछ साइकोलॉजिकल इफेक्ट है कि मैं सुबह मेरी नजर जो है वो सही होती तो शाम को मेरी नजर जो है वो 660 पे आ जाती थी, इतनी कार्नियल ओडिमा डेवलप हो जाती थी। तो फिर उनके लिए मैं फ्लैट लेंस जो है बाई ऑर्डर बनवाता था, उस पर 1.5 महीना लगता था और फिर वो यूज करते थे। एक दूसरा मेरा पेशेंट है, ये आप लोगों ने नाम सुना होगा, हमारा आईजीपी थे फयाज तूरू साहब, उनके भी इसी तरह प्रॉब्लम था। जब मैंने देख लिया तो उसकी है दोनों ये मायोपिक है और कार्निया फ्लैट, यानी हाइपरमेट्रोप से भी ज्यादा फ्लैट। उनको 9 वो 0.0 मिलीमीटर बेस करके वो लेंस की जरूरत पड़ती है, तो वो मिलते नहीं है, वो बाई ऑर्डर बनवाने पड़ते हैं, उस पर 1.5 महीना लगता है, एक्सपेंसिव भी पड़ जाते हैं वो। तो ये है कि कैपेबिलिटी का आपने ख्याल रखना है। तीसरी बात ये है कि अगर कोई ऑलरेडी लेंस यूजर है, जैसे ये दोनों मेरे पास आए तो मुझे डायरेक्ट उनके लेंस से उनकी मूवमेंट से पता चल गया कि भाई उसको तो बस डेफिनेटली 9 तक जो है बीसी की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि लेंस इतने टाइट थे और लेंस जब वो मेरे पास है तो मुझे समझ आ गई। जब मैंने कैटोमेट्री की तो फिर वही बात कंफर्म हो गई। तो अगर ये जैसे इसने स्लाइड पे बताई गई ये सारी चीजें आप प्रॉपर करें ना, तो फिर आपको इवन ट्रायल लेंस की जरूरत भी नहीं पड़ती है, अगर कैटोमेट्री आपने प्रॉपर की हो तब। ओके, गो अहेड। सर मार्केट में कौन से बेस कर्व तक अवेलेबल है सर? ये जो उसमें होते हैं हाइपरटेन में, उसमें 8.8 तक अवेलेबल है, लेकिन वो भी मंगवाने पड़ते हैं। 8.8 में भी मुश्किल से मिलते हैं, अक्सर हम फिर वो फ्लेक्सिकॉन में बनवाते हैं। 9 तक वो मैं बनवाता हूँ फ्लेक्सिकॉन से। ओके, Trial lens settling period. Record the assessment after lens settle. Settling period normally जो होता है वो 5 मिनट्स के करीब होता है, उसके बाद फिर हम असेसमेंट करते हैं। What to assess during lens trial? Centration देखते हैं कि कोई लेंस decentered तो नहीं है। Position and movement on blink with eye in primary position, lateral gaze, up gaze, rapid and extreme lateral eye movements. Patient को हम इंस्ट्रक्ट करते हैं कि वो पहले प्राइमरी पोजीशन में असेस करते हैं, फिर उनको डिफरेंट गेजेस में हम कहते हैं कि आई को मूवमेंट दें, तो फिर हम पोजीशन चेक करते हैं और फिर ब्लिंक पे भी हम मूवमेंट चेक करते हैं कि एडिक्वेट है या नहीं। लोअर लेट पुशअप टेस्ट करते हैं प्राइमरी गेज में, आगे हम डिस्कस करेंगे। और एज कंडीशन देखते हैं कि एज कोई बकलिंग या लिफ्टिंग तो नहीं हुई, अगर बकलिंग या लिफ्टिंग है तो वो हमें फ्लैट लेंस इंडिकेट करता है। डिसेंट्रेशन जो है वो प्राइमरी गेज में 0.2 to 0.75 मिलीमीटर तक एक्सेप्टेबल है, अब गेज में 1.5 मिलीमीटर तक एक्सेप्टेबल है, और लेटरल आई मूवमेंट्स में 1.5 मिलीमीटर तक डिसेंट्रेशन जो है वो एक्सेप्टेबल है। मला नेट में प्रॉब्लम आ गई है, लाइट चली गई मेरे ख्याल से सर वहाँ। हेलो हेलो जी जी। सो तो कॉर्नियल कवरेज जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। उसकी 2-3 रीजन है। फर्स्ट ऑप्टिकल, सेंट्रेशन, शेप रेगुलरिटी और पोस्ट लेंस डायफ्राम जो है वो यूनिफॉर्म हो, इसके लिए जो है वो कॉर्नियल कवरेज जो है वो इम्पोर्टेंट है। मैकेनिकल, ताकि कोई कॉर्नियल लिम्बल या कंजक्टिवल ट्रॉमा ना हो और कंफर्ट मेंटेन रहे। फिजियोलॉजिकल, कॉर्निया एक्सपोज ना हो, कॉर्नियल डेसिकेशन, ड्राइनेस ना हो, टेयर फिल्म डिस्टर्ब ना हो। तो इन 3 वजूहात के लिए कॉर्नियल कवरेज जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। ब्लिंक का क्या इफेक्ट होता है? अगर लेंस स्टीप फिट है तो विजन इमीडिएटली आफ्टर ब्लिंक जो है वो क्लियर हो जाएगी, और अगर लेंस जो है वो फ्लैट है तो विजन जो है वो आफ्टर ब्लिंक
ब्लर हो जाएगी, ठीक है। मूवमेंट क्यों रिक्वायर होती है? रिमूव्स एंड डिस्पर्सेस ऑकुलर डिब्रीज एंड प्रमोट्स टेयर एक्सचेंज। ये दो फंक्शंस हैं मूवमेंट की। ये लिक्विड मूवमेंट इसलिए इंपॉर्टेंट होती है। लेंस लैग, लेंस लैग हम डिफरेंट गेजेस में चेक करते हैं। प्राइमरी गेज में डिसेंट्रेशन और लैग दोनों हम चेक करते हैं कि कोई डिसेंट्रेशन तो नहीं है, कॉर्नियल कवरेज जो है वो फुल है या नहीं। अब गेज में भी हम जब पेशेंट को इंस्ट्रक्ट करते हैं कि है अब गेज में देखें, तो उसमें लेंस लैग असेसमेंट हम देखते हैं कि लेंस जो है वो मूव कर रहा है या कुछ लैग आ रहा है उसके साथ। लेंस अपनी जगह पे ही है और सिर्फ आई मूव कर रही है। और लेटरल वर्जन में भी लेंस लैग हम चेक करते हैं। सर असद को अलाउ कर दो। हेलो। लोअर लिड पुशअप टेस्ट। लोअर लिड पे हम थोड़ा जेंटल प्रेशर अप्लाई करते हैं और उसमें हम चेक करते हैं कि जो लेंस है वो एडिक्वेट मूवमेंट करता है या नहीं करता। अगर वो मूव करके रीसेंटर हो जाता अपनी जगह पे तो ये गुड या थोड़ा लूज फिट होता है। और अगर वो बिल्कुल मूवमेंट नहीं करता या मूवमेंट करके भी वो रीसेंटरिंग नहीं करता तो इट इंडिकेट्स अ टाइट फिट। पोस्ट ब्लैंक मूवमेंट जो है वो 0.25 से लेकर 0.75 मिलीमीटर तक एक्सेप्टेबल है। और व्हाट इज नॉट एक्सेप्टेबल, लेंस एज कर्लिंग या रिंकलिंग, इट इंडिकेट्स टू लूज fit, conjunctival indentation which indicates a too tight fit, excessive decentration की वजह से exposure हो सकता है, excessive movement producing visual disturbances. Soft lens care and patient education. Care and maintenance is one of the most crucial aspects of contact lens wear. It can influence the success of contact lens wear and patient satisfaction with their lenses. पर्पस क्या है कि लेंस को क्लीन करना, हमेशा क्लीन रहना चाहिए। Prevent or minimize the deposits, maintain hydration and motility for comfort and clear vision. Disinfect lenses to prevent ocular inflammation. Significant deposition on soft contact lens surface results in a non-wetting surface which may affect vision and comfort. तो डायग्राम में शो हो रहा है। Compliance, अगर सिंपल केयर सिस्टम हो और इंस्ट्रक्शंस जो हैं वो सिंपल हो तो कंप्लायंस पेशेंट की बेटर होती है। लेकिन अगर कॉम्प्लिकेटेड सिस्टम हो तो उसमें कंफ्यूजन पैदा होती है, नॉन कंप्लायंस होती है और जिसकी वजह से लेंस वेयर कॉम्प्लिकेशंस जो है वो डेवलप हो जाती हैं। एसेंशियल स्टेप्स क्या, इसमें क्लीनिंग करते हैं, रिंजिंग करते हैं और डिसइंफेक्शन करते हैं। और कुछ कंडीशन में प्रोटीन रिमूवल होती है या लुब्रिकेटिंग और रिवेटिंग ड्रॉप्स यूज करते हैं। क्लीनर्स हमारे पास सर्फेक्टेंट्स हैं जिसमें डेली भी आते हैं, वीकली भी होते हैं, बफर्स हैं, ऑस्मोलैरिटी एडजस्टिंग एजेंट्स हैं, प्रिजर्वेटिव्स हैं और वाटर है। रिंजिंग सॉल्यूशंस की क्या फंक्शन है? रिमूवल ऑफ लूजेंट लेंस कंटेमिनेंट्स, रिमूवल ऑफ रेजिडुअल